नावल खुले नसीब मेरे। राइटर माहा मलक। ढोलक की थाप के साथ साथ बजती हुई तालियां और तालियों के साथ हाथों में पहनी चूड़ियों की झनकार और झनकार के साथ मिलीजुली हंसी की आवाजें। लड़कियां कहीं कहीं लहक कर गाना शुरू करती और फिर बीच में रुक कर सर जोड़कर जाने क्या बात करने लगती। ढोलक और तालियां बजती रहती। लंबा सा घूंघट निकाले आगे पड़ी नहायत मोटी और लंबी चुटिया के बलों पर गौर करती नसीबे बार बार चौंकती। आसपास बैठी गाती बजाती लड़कियां उसकी सखियां कहलाई तो जा सकती थी, मगर दरहकीकत थी नहीं। अभी उसे इस गांव में आए अरसा ही कितना हुआ था जो वो सखियां बनाती। कुल 15 दिन पहले ही तो वो यहाँ आई थी, और आज ठीक 15वें दिन ही मायूं का पीला जोड़ा पहने, सर में 9 मन तेल लगाए, हाथों में मेहंदी के खतरनाक से गुलबूटे सजाए, घूंघट निकाले जिंदगी में पेश आने वाले अचानक और मुसलसल वाकयात पर गौर कर रही थी। कल उसकी शादी थी। हालांकि इस वक्त भी उसे पूरी तरह इस बात का इल्म न था कि कल उसकी शादी होगी या नहीं, क्योंकि शादी के लिए कम से कम एक अदद दूल्हा की मौजूदगी नागुजीर होती है, और वो मुमकिन दूल्हा कल आता है या नहीं, इसका ज्यादा इन्हिसार उसकी किस्मत पर था। खुशी, मुसर्रत और वो कैफियत जो इस वक्त उसकी होनी चाहिए थी, उस पर अजीब से डर, खौफ और कशमकश ने गलबा हासिल कर रखा था। ये गाना बजाना, लड़कियों का गाते गाते खिलखिलाकर हंसना और जुबानी बातें करना उसे कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था। दिल धड़क धड़क कर एक ही सवाल करता था कि वो आएगा या नहीं। आएगा नहीं। वो उसका मुस्तकबिल का मुमकिना शौहर, जिसके बारे में फिल वक्त वो सिर्फ दो बातें जानती थी। नंबर 1 उसका नाम हैदर है, नंबर 2 वो दिल का बहुत अच्छा है, और बस। इससे ज्यादा तो ना वो जानती थी और ना उसने जानने की कोई कोशिश की थी। खाला जीरा ने शहर से वापस आकर उससे यही कहा था, नसीबे, मेरी जान तो फिक्र न कर, वो बेटा है मेरा, मेरा खून है। दूध पिलाया है मैंने उसे अपना, कर्ज तो उसे चुकाना पड़ेगा ना। मैं कह आई हूँ उससे कि देख, अगर चांद की 11 को तू ना आया तो मरा मुंह देखना मेरा। वो आएगा, जरूर आएगा, मेरा हैदर दिल का बहुत अच्छा है। उनकी इन बातों से वो इतना ही जान पाई थी कि वो दिल का बहुत अच्छा है। और आज चांद की 11 थी और नसीबे उस दिल के अच्छे के नाम के मेहंदी थोपे उसका इंतजार कर रही थी। दिल कहता था कि वो आएगा, जरूर आएगा। भला कोई अपनी माँ का मरा हुआ मुंह देखने की बात सुनकर भी ना आए, ये कैसे मुमकिन है। दिमाग कहता था कि पगली, वो शहरों का रहने वाला है, क्या हुआ जो उसने गांव की औरत का दूध पिया है, तो पानी तो शहर का ही पीता होगा ना। ऐसा पानी जो हर रिश्ता भुला देता है, मट्टी की खुशबू भुला देता है। वो भला क्यों एक अनपढ़ अनदेखी लड़की से ब्याह रचाने चला आएगा। दिलो दिमाग में कब से यही कश्मकश थी, यही जंग जारी थी कि दरवाजा धड़ से खुला और नूरी ने अंदर झांका। ओ जी, हैदर बाबू आ गए हैं। बड़े शौक लहजे में वो जिंदगी से भरपूर जुमला में फेंक कर फिर भाग ली, और कमरे में जैसे तूफान आ गया। लड़कियां उठ उठ कर दुपट्टे संभालती दूल्हा का दीदार करने भागी, और नसीबे के सीने में जाने कब से रुका हुआ एक लंबा सा सांस बाहर निकला। आगे पड़ी हुई चोटी को एक झटके से पीछे फेंक कर उसने मट्टी की दीवार से टेक लगा ली, मुतमईन होकर आंखें बंद हुई और अब मुस्कुराने लगी। 1.5 महीना पहले की बात थी, जब पानी से भरा मटका सर पर रखे वो अपने कच्चे मगर साफ सुथरे घर में दाखिल हुई तो सामने चारपाई पर तड़पते हुए बाप को देखकर औसान खो बैठी थी। बाबा, बाबा क्या हुआ है। मटका कच्ची घरोंची पर टिका कर वो बाप की तरफ लपकी। नसीबे, धी, आखिरी वक्त आ गया है तेरे बाप का। दर्द की शिद्दत से बेहाल बाप के यही आखिरी अल्फाज थे जिन्हें वो सुन पाई थी। फिर याद रहा तो इतना कि उसके बाप को 4 आदमी कांदा देकर घर से ले गए थे। वो घर जहां उसने बचपन गुजारा था, जहां कदम कदम पर तरह तरह की यादें बिखरी हुई थी। वो प्यारा सा छोटा सा घर उसे छोड़ना पड़ा तो अपनी खाला के सीने में मुंह छुपाकर वो बिलक बिलक कर रो दी। ना मेरी बेटी, रोते नहीं हैं, मरने वालों को तकलीफ होती है। खाला जीरा ने उसके स्याह बाल प्यार से सुलझाते हुए कहा। खाला, खाला, मैं यहाँ से नहीं जाऊंगी, अपना घर अपना गांव नहीं छोड़ना मुझे, उसने रोते रोते कहा। बेजान दीवारों में क्या रखा है पुत्री, ना तेरी माँ रही ना तेरा बाप, अब यहाँ कौन है तेरा। फिर जवान लड़की तो बड़ी जिम्मेदारी होती है बेटी, कौन कबूल करेगा यहाँ तेरी जिम्मेदारी। मैं तेरी खाला हूँ, तेरी माँ की माँ जाई हूँ। बेटी मेरे साथ चल,
तुझे अपनी बेटी बनाकर रखूंगी। अपनी बहन की निशानी को अपनी आंखों का तारा बना लूंगी मैं। चल मेरी बच्ची, चल। यूं वो खाला के सीने से लगी लगी इस नए गांव और नए घर में आ गई। यहाँ आकर उसे खबर हुई कि जितनी उसे खाला की जरूरत थी, इतनी ही खाला जीरा को उसकी जरूरत थी। उस मिट्टी के बने वीरान घर में वो सारा दिन और सारी रात खांसती थी और कोई उसकी दवा और पानी पूछने वाला ना था। खाला जीरा का एक बेटा था जिसे पढ़ाने लिखाने की ख्वाहिश में खाला ने खुद उसे 10 साल की उम्र में ही खुद से जुदा कर दिया था। बकौल खाला जीरा के हैदर 10 साल का था जब उसे उसके चचा के पास शहर भेजा था कि वो उसे पढ़ा लिखा कर अच्छी सी नौकरी दिला दे। और जब उसने वाकई पढ़ लिख कर वहाँ नौकरी की तो कई बार बूढ़ी माँ को लेने गाँव आया। मगर खाला को अपनी ज़मीन अपनी मिट्टी से अटूट मोहब्बत थी। वो यहीं पैदा हुई थी, यहीं उसने अपनी जवानी गुजारी थी और अब मरकर उसी मिट्टी में मिलना चाहती थी। यूं वो अपनी मिट्टी की मोहब्बत में बेटे की जुदाई सहती रही। और अब जब उसकी तन्हाई में हिस्सेदार बनकर नसीबे आई तो चंद दिन बाद ही खाला जीरा के सीने पर जैसे एक भारी बोझ आन पड़ा। जब रात को उसके सीने में धुआं भरकर खांसी की सूरत में बाहर निकलता तो पास की चारपाई पर लेटी नसीबे का ख्याल उसकी खांसी में मजीद इजाफे का सबब बन जाता। यूं नसीबे के आने के सिर्फ 10 दिन बाद ही खाला जीरा शहर जाकर बेटे को कसम दे आई कि अगर उसे अपनी माँ से जरा सी भी मोहब्बत है तो वो नसीबे का हाथ थाम ले। वो मेरी मरी बहन की निशानी है हैदर। मैं मर गई तो कड़ी धूप के नीचे बेआसरा खड़ी होगी वो। मैं उसे बड़े मान से लाई हूँ, बड़े गरूर से सहारा बनी हूँ उसका। अब उसे बेसहारा और बेआसरा देखने का ख्याल ही मेरे दिल को नोच लेता है। तुझे उसका सहारा बनना होगा, उसका हाथ थामना होगा। उसे तू अपनी गरीब माँ की आखिरी इल्तिजा समझ ले या हुक्म, तुझे ऐसा करना होगा। बेटे को कस्में देकर अपने मरने की धमकी देकर वो बड़ी मुतमईन होकर गांव लौटी थी। तू फिक्र ना कर, नसीबे के हवाइयाँ उड़ते चेहरे को देखकर उसने कहा था। वो मेरा बेटा है, सारी उम्र मुझसे दूर रहा भी तो क्या हुआ, खून तो उसमें मेरा ही है ना। तू देख लेना वो जरूर आएगा। बस तू बेफिक्र होकर दुल्हन बनने की तैयारी कर। अल्लाह बख्शे तेरे माँ बाप ने तो तिनका तिनका जोड़ कर रखा है तेरे लिए, मुझे तो कुछ करना ही नहीं है। बेफिक्र होकर वो खुले आसमान तले लेट गई थी, मगर नसीबे की नींद उड़ा दी थी उसकी बातों ने। फिर ये चंद दिन अजाब से गुजरे उस पर। खाला जीरा ने तो ये खबर सारे गांव में नशर कर दी थी कि चांद की 11 को नसीबे की शादी उसके बेटे हैदर से है। तब से हर रोज गांव भर की लड़कियां रात को जमा होकर गाने गाती और नसीबे को मजीद बेकरार करती। मगर आज जैसे उसे जमाने भर का करार मिल गया था, सूखे धानों में पानी पड़ गया था। खाला जीरा का यकीन और ममता का गुरूर और नसीबे की दुआएं और आंसू रंग लाए थे। और वो वाकई आ गया था जिसे उसने कभी देखा ना था, जिसके बारे में वो कुछ ना जानती थी सिवाय इसके कि वो दिल का बहुत अच्छा है। और अब उसे देखना था कि आने वाला दिल का कितना अच्छा है। खिड़की से चिपकी हुई नूरी और हसीना की हल्की हल्की दबी हुई हंसी की आवाज उसे वाकई बेहद बेकरार कर रही थी। दिल कहता था कि वो भी उठे और बीच में हायल सिर्फ 2 कदम के फासले को अबूर करके खुद भी खिड़की से जाकर चिपक जाए। नूरी और हसीना भी उसे हंसी हंसी में 1-2 बार ये पेशकश कर चुकी थी, लेकिन वो बावजूद चाहने के भी उठकर खिड़की तक न जा सकी। खिड़की की खास बात यह थी कि वो दूसरी तरफ जिस कमरे में खुलती थी वहां खाला जीरा और हैदर बैठे थे। खाला बेटे को जाने क्या बातें समझा रही थी जो खत्म होने का नाम ही ना लेती थी। नसीबे, आ जाना देख ले अपने राजा को। हसीना ने फिर उसे हिलाया। अरे तू तो वाकई अपने नाम की एक है। क्या शहजादा उतारा है खुदा ने तेरे लिए आसमान से। अरे आ जाना। अब की बार वो वाकई न रह सकी और आहिस्ता से उठी और शर्मगी मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए धीरे धीरे कदम उठाती खिड़की के पास पहुंच गई। ले देख, उन दोनों ने उसके साथ शरारत की और उसे धक्का देकर खिड़की से बिल्कुल चिपका दिया और खुद दोनों खिलखिला कर हंस दी। हंसी की आवाज खिड़की की सुलाखों से गुजरती ऐन सामने बैठे हैदर के कान में पड़ी और उसने नजरें उठाकर देखा। पीले जोड़े में मलबूस पीले मलमल के दुपट्टे से आधा माथा ढके बेहद घबराई हुई नसीबे से उसकी आंखें दो घड़ी को दो चार हुईं और दूसरे लम्हे उसने बड़ी बदमजगी से मुंह फेर लिया। हाय रब्बा, मर गई मैं तो। सीने पर हाथ रखकर वो बड़ी तेजी से सुलाखों से अलहदा हुई और एक एक धमोका खीखी करती नूरी और हसीना को जड़ा। मर जाओ अल्लाह करे, दोनों की दोनों। इन दोनों को ऊपरी दिल से बद्दुआ देकर वो मुस्कुराहट पर काबू पाती कमरे के बिल्कुल कोने में जा घुसी। हाय अल्लाह, कितने खूबसूरत हैं वो, पर कुछ रूठे रूठे से हैं। हाँ जी, रूठना तो हक है उनका।
कैसी जबरदस्ती भी तो की है खाला ने। अच्छा ही किया, रूठ कर तो और भी अच्छे लग रहे हैं। कोने में मुंह दिए वो सोचती रही और शर्माती और मुस्कुराती रही। रात आहिस्ता आहिस्ता बीत रही थी और आने वाला कल उसके लिए एक नई जिंदगी, एक नई उम्मीद और खुशियों के बहुत से संदेशे ला रहा था। बकिया रात वो कोशिश के बावजूद न सो सकी और तासहर जागती ही रही। मट्टी की चिलचिलाती गर्मी में जब हर शय जैसे पानी बनकर बह जाने को तैयार होती है, नसीबे शर्म से पानी पानी हो रही थी। सुबह से ही गांव भर की लड़कियां उसे हुस्ने मुजस्सम बनाने की कोशिशों में लगी हुई थी और इतने सारे माहिराना हाथों ने मिलकर उसे जो शाहकार बना दिया था, वो न देखने से ताल्लुक रखता था। भरी दोपहर में वो चीखे मारता हुआ नारंगी और सुर्ख किस्म के रंग का खड़खड़ाता हुआ रेशमी जोड़ा पहने बैठी थी। सांवले हाथों पर मोटी मोटी मेहंदी रचकर काली हो चुकी थी और हाथों को जिला की बजाय जला बख्श रही थी। बालों का तेल नहाने के बावजूद बालों का साथ छोड़ने से इनकारी था। शदीद गर्मी की वजह से तेल का बेशतर हिस्सा सर से बहकर माथे पर आ चुका था, जिसकी वजह से मेकअप पर काफी बुरा असर पड़ा था। दूसरे ये कि दुल्हन बनते हुए गलती से किसी लड़की ने उसे विदाई का सीन याद दिला दिया था। बस फिर जो नसीबे फूट फूट कर रोई थी तो उसी वक्त चुप हुई जब आंखों में लगा मोटा मोटा काजल फैलकर पूरे चेहरे पर फैल गया। गर्ज ये कि वजूहात तो कई थी लेकिन नतीजा एक ही था, यानी वो मुकम्मल तौर पर एक कार्टून दुल्हन में ढल गई थी। और फिर जैसे जैसे दिन ढला और गांव की फिजा पर रात उतरी, वैसे वैसे उसकी खौफनाकी में खातर ख्वाह इजाफा होता गया। 9 बजे तक सारे लोग अपने अपने घरों को कूच कर गए। फिजा में मेंढकों और झींगरों के बोलने की आवाजें गूंजने लगी। खाला चंद लम्हे कबल उसे प्यार करके और नसीहतें करके जा चुकी थी और अब वो दोनों घुटने बाजुओं के हिसार में लिए बैठी थी। पिछली कई रातें उसने खौफ और परेशानी में जाकर गुजारी थी और आज मुतमईन और बेफिक्र होकर उसे नींद आने लगी थी। और गांव में ही पैदा हुई थी और गांव में ही पली बड़ी थी, इसीलिए उसे बिल्कुल पता नहीं चल रहा था कि इस वक्त कमरे में किस कदर हब्स और घुटन हो रही थी। कोई मच्छर कभी कभार चुपके से आकर उसे डंक चुभोता तो वो ऊँगते ऊँगते जरा सी चौंकती और संभल कर बैठ जाती। यूं ही बैठे बैठे जाने कितनी देर गुजर गई। वो गांव की बासी थी, जल्द सोने की आदी थी, इसलिए इस वक्त नींद से तकरीबन बेहोश हो रही थी जब एक झटके से दरवाजा खुला और हैदर अंदर आया। बेहोश होती हुई नसीबे के तमाम होशो हवास बैक वक्त बेदार हो गए। कमरे में मौजूद वाहिद 60 वाट का बल्ब मलगजी रोशनी बिखेर रहा था। उस आने वाले ने आंखें फाड़ फाड़ कर दूर से समझने की कोशिश की कि बिस्तर पर क्या चीज बैठी है। इस वक्त उसके चेहरे की जो हालत थी, वो इतनी दूर से क्या नक्शा पेश कर रही थी, इस बात से नावाकिफ नसीबे शर्म से दोहरी होकर गठरी में तब्दील हुई जा रही थी। हैदर चंद लम्हे दरवाजे पर ही खड़ा कश्मकश का शिकार रहा कि आया पलंग पर मौजूद शायद वाकई उसकी दुल्हन है या किसी ने शरारत में आकर कोई पुतला वगैरह सजा दिया है। बिलाखिर एक फैसला करके वो आगे बढ़ा और आकर उसके करीब बैठ गया। नसीबे ने मुंह इतना झुका दिया कि बस चादर से लगने ही लगा। उफ, वो भी शक्ल तो देखने दो। कदरे झिंझलाई और भिन्नाई आवाज उसके कानों में पड़ी और फिर उसने नसीबे के शानों से पकड़कर सख्ती से सीधा कर दिया। नसीबे इस हरकत पर बेख्तियार हंस दी और पट से आंखें खोल दी। ओ गॉड, माय गॉड, उस पर जैसे तासुफ के पहाड़ टूटे थे। चंद लम्हे उसके चेहरे को फटी फटी आंखों से घूरते रहने के बाद वो यकलख्त उठा और मुड़कर कमरे की आखिरी हद तक चला गया। दीवार के करीब जाकर रुका और काफी देर तक दोनों हाथों से सर को थामे ऐसे ही दूसरी तरफ मुंह किए खड़ा रहा। नसीबे कदरे हैरानी से उसे देखती रही। उसकी कतन समझ में नहीं आया था कि हैदर की इस हरकत की वजह क्या है। समझ में ना आने की वजह यह थी कि उसने सुबह से एक बार भी आईना नहीं देखा था। जिंदगी में पहली मर्तबा मेकअप होने पर वो खुद को तो बहुत हसीन तस्वुर किए बैठी थी और फिर सबने यकीन भी तो दिलाया था कि वो इतनी हसीन लग रही है कि उसका दूल्हा उसे एक नजर देखते ही दिल निकालकर उसके कदमों में रख देगा। और अब वो नकदरा कहीं का उसे देखने के बजाय मिट्टी की बेजान दीवार देख रहा था। हैरानी की बात तो थी ना। थोड़ी देर बाद बुत बने हैदर में जान पड़ी और उसने कमरे के एक कोने से दूसरे कोने तक मार्च शुरू कर दी। पेंडुलम बना वो इस दीवार से उस दीवार तक जाता, फिर वापस पलटकर नुक्ता आगाज पर पहुंचता, फिर वहां से दोबारा मुड़ जाता। नसीबे की गर्दन उसकी इस खती गर्दिश के साथ साथ हरकत में थी। काफी देर तक जब वो यूं ही पेंडुलम बना रहा तो नसीबे के सब्र ने उसका साथ छोड़ दिया। वो जी, आपके पेट में दर्द है क्या? बिलाखिर बड़ी हमदर्दी से उसने पूछ ही लिया। जवाबन एक बड़ी गहरी और तवील सांस की आवाज सुनाई दी।
اور اس کی اس حرکت میں قدرے تیزی آ گئی۔ رات تقریباً آدھی گزر گئی تھی۔ جواب سے مایوس ہو کر اس نے سر کو گھٹنوں میں ٹکا لیا۔ اس کی نیند پوری کی پوری اڑ چکی تھی اور وہ حیدر کے اس عمل کی وجہ جاننے سے بھی قاصر تھی۔ یوں ہی بیٹھے بیٹھے اسے دوبارہ نیند آنے لگی اور ابھی اس نے نیند کی وادی میں پہلا قدم رکھا ہی تھا کہ ایک تیز آواز نے دوبارہ پیچھے کھینچ لیا۔ سنیے، اس نے چونک کر سر اٹھایا۔ وہ عین اس کے سر پر کھڑا تھا مگر سامنے دیوار کو گھور رہا تھا۔ وہ جی، مجھ سے کچھ کہا آپ نے؟ اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ مجبوری یہ ہے کہ کمرے میں آپ کے علاوہ مزید کوئی جاندار شے موجود نہیں جسے میں مخاطب کر سکوں، سوائے مچھروں کے۔ آواز اور الفاظ میں بلا کی کاٹ تھی، اس لیے میں آپ سے ہی مخاطب ہوں۔ وہ بدستور دیواروں کو ہی دیکھ رہا تھا۔ او جی تو بولیے نا، حکم کرے، وہ دھیمے سے بولی۔ حکم کرنے کی بندے کی مجال نہیں، اس نے دانت پیسے۔ درخواست یہ ہے کہ میں سونا چاہتا ہوں۔ تو سو جائے نا، میں نے منع کب کیا؟ وہ سہم سی گئی اس کے انداز پر۔ مجھے یہ بستر خالی چاہیے، اب کی بار کافی غرا کر کہا گیا اور خوفزدہ نصیبے ایک چھلانگ میں بستر سے اتر آئی۔ شکریہ، لفظ شکریہ جیسے اس کے منہ پر مار کر اس نے بستر کی چادر اٹھا کر گلاب کی پتیاں زمین پر جھاڑی اور بیٹھ کر جوتے اتارنے لگا۔ میں اتار دوں جی، وہ منمنائی۔ وہ خاموشی سے جوتے اتارنے میں مصروف رہا۔ جوتے اتار کر پلنگ کے نیچے کھسکائے اور لیٹ کر منہ دوسری جانب پھیر لیا۔ وہ ایسے ہی پلنگ کی پائنتی پر ہراساں اور پریشان کھڑی رہی۔ نئی نویلی دلہن کے ساتھ ایسے سلوک کے بارے میں اس نے اپنی 23 سالہ زندگی میں نہ کبھی دیکھا نہ سنا تھا۔ کمرے میں موجود واحد پلنگ پر سے اسے اٹھا کر وہ اس بات سے لاتعلق لیٹا ہوا تھا کہ اب وہ کہاں جائے گی۔ وہ تھوڑی دیر کھڑی رہی، پھر مڑی اور جا کر دیوار سے ٹیک لگا کر فرش پر بیٹھ گئی۔ اور وہ کر بھی کیا سکتی تھی؟ اوفو، جھنجھلاہٹ بھری آواز پر اس نے بستر کی جانب دیکھا۔ وہ مچھروں کی یلغار سے عاجز آیا ہوا تھا اور بار بار کسی نہ کسی حصے پر ایک جھانپٹ جڑ دیتا تھا۔ وہ چند لمحے سوچتی رہی، پھر اٹھی، الماری پر رکھا کھجور کا پنکھا اٹھا کر دھیرے دھیرے چلتی ہوئی اس کے سرہانے جا کھڑی ہوئی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بدن سے ٹکرائی تو وہ حیرانی سے مڑ کر دیکھنے لگا۔ او جی، مچھر تنگ کر رہے ہیں نا آپ کو؟ وہ شرما کر مسکرائی۔ او جی، میں مچھروں کو برداشت کر لوں گا مگر… اس کی نقل اتار کر اس نے کچھ کہنا شروع کیا، پھر خاموش ہو گیا۔ برائے مہربانی مجھ غریب پر کرم کیجیے اور اس پلنگ سے کم از کم 4 فٹ کا فاصلہ قائم رکھیں۔ جلے کٹے لہجے میں کہی گئی بات سے اس نے صرف یہی نتیجہ اخذ کیا کہ وہ اسے دور جانے کو کہہ رہا تھا۔ مایوس ہو کر وہ اپنی جگہ پر پلٹ آئی۔ وہ اپنا بازو کھجانے لگا تو نصیبے کو دوبارہ پریشانی لاحق ہوئی۔ نصیبے کی موجودگی میں اسے کوئی تکلیف ہو، یہ بات وہ کیسے برداشت کر سکتی تھی؟ کافی سوچ بچار کے بعد وہ اٹھی، ٹاٹ کا ایک ٹکڑا لیا اور کونے میں رکھ کر اسے سلگا دیا۔ مچھروں کو بھگانے کا یہ طریقہ وہ کافی بار آزما چکی تھی۔ تھوڑی دیر بعد جب کمرے میں کافی دھواں بھرا تب وہ بوکھلا کر پلنگ سے اتر آیا۔ یہ آگ… آگے اسے بولا نہ گیا اور وہ بری طرح کھانسنے لگا۔ او جی، آگ نہیں لگی۔ اس کی معصومیت پر نصیبے کو بڑی ہنسی آئی۔ میں نے مچھروں کو بھگانے کے لیے ٹاٹ سلگائی ہے۔ اس نے کونے کی طرف اشارہ کیا۔ ایسی کی تیسی تمہاری ٹاٹ کی۔ آگے بڑھ کر اس نے لاتیں مار مار کر سلگتی ٹاٹ کو ادموا کر دیا۔ ٹاٹ کے بجھنے کے بعد بھی وہ کافی دیر تک لاتیں برسا کر اپنا غصہ اتارتا رہا۔ وہ ڈری سہمی دیوار سے چپکی اس کا پہلا غصہ دیکھتی رہی۔ ناؤ پلیز گیٹ آؤٹ۔ وہ اس کی جانب مڑا اور ایک نہ سمجھ میں آنے والی بات کہہ کر جا کر دھڑ سے بستر پر گر گیا۔ بات تو سمجھ میں نہیں آئی لیکن لہجہ اس قدر خراب تھا کہ بے اختیار اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک طوفان جاری ہو گیا۔ اپنی سسکیوں کو دونوں ہاتھوں سے منہ میں دبا کر روکا اور کمرے کے کونے میں منہ دیے نصیبے ساری رات آنسو بہاتی رہی۔ سحر کا ہلکا ہلکا دھندلکا سا تھا جب اسے بیٹھے بیٹھے ہی نیند آ گئی تھی۔ میری بچی، میری رانی، کچھ دن بھی تو میرے پاس نہ رہی تو جی بھر کر تجھے دیکھ ہی نہ سکی تھی۔ لاڈ اٹھانے کا موقع کیسے ملتا؟ آئی تھی تو بانجی تھی، جا رہی ہے تو بہو بن کر۔ اب تو اور بھی یاد آئے گی تو مجھے، دل تڑپے گا تجھے دیکھنے کو، تجھ سے ملنے کو۔ خالہ اسے لپٹی آنسو بہا رہی تھی اور ساتھ ساتھ بولتی بھی جا رہی تھی۔ کبھی کبھار شدت جذبات سے مغلوب ہو کر اس کو چوم بھی لیتی تھی۔ نصیبے کسی پتھر کے بت کے مانند ساکن تھی۔ اس کے اندر آنسوؤں کا لاوا ابل رہا تھا مگر آنکھیں خاموش تھیں۔ خالہ کو چھوڑ کر حیدر کے ساتھ شہر جانے کا خیال اس کے لیے اس قدر روح فرسا تھا کہ مارے خوف سے نہ تو اسے بولا جا رہا تھا اور نہ ہی آنسو نکل رہے تھے۔ اسے یوں لگ رہا تھا جیسے اسے کھلی فضاؤں سے اچانک ہی کسی زنداں میں دھکیلا جا رہا ہو۔
کسی نئی دلہن کے لیے اس طرح کی سوچ رکھنا بڑی عجیب سی بات تھی، لیکن قصوروار نصیبے نہیں تھی۔ گزشتہ 3 روز میں حیدر کی جانب سے روا رکھا گیا سلوک تھا۔ اس پہلی رات کے بعد وہ دوبارہ کمرے میں نہیں آیا تھا۔ گرمی اور گھٹن کا بہانہ کر کے صحن میں سوتا تھا۔ اس تمام عرصے میں اس نے ایک بار بھی نصیبے کو مخاطب نہیں کیا تھا۔ حد تو یہ تھی کہ وہ اس کی طرف دیکھتا تک نہیں تھا۔ نصیبے حیران رہتی تھی کہ وہ سامنے کھڑی ہوتی تو وہ دیوار کو گھورنے لگتا، وہ کھانے کا پوچھتی تو پنکھے کی طرف منہ کر کے ہاں یا نہ کہتا۔ وہ اس سے نظر کیوں چراتا تھا؟ یہ بات اس کے لیے بے حد حیران کن تھی۔ غریب نصیبے تنگ آ کر خالہ سے پوچھ بیٹھی تھی کہ خالہ جی، ان کی آنکھوں میں کوئی خرابی ہے کیا؟ کیسی خرابی؟ رب نہ کرے، تو کیسی باتیں کر رہی ہے؟ خالہ کو بڑی حیرانی ہوئی اس کا سوال سن کر۔ میرا مطلب ہے خالہ، کچھ ترچھا دیکھتے ہیں کیا؟ اس نے بڑی مشکلوں سے پوچھا۔ ہائے ہائے، کملی ہے کیا؟ ایسی خوبصورت آنکھیں تو پورے گاؤں میں کسی کی نہیں ہیں۔ رب نہ کرے جو میرا پتر ترچھا دیکھے۔ خالہ باقاعدہ ناراض ہو گئی۔ بڑی مشکلوں سے اس نے بات کو ٹالا اور آج وہ اس کے ساتھ شہر جا رہی تھی۔ تنہا تنہا اس کے غیظ و غضب کا سامنا کرنے کے خیال سے ہی اس کا دل ہول رہا تھا۔ دیکھ نصیبے، تو جانتی ہے کہ میرا حیدر دل کا بڑا سونا ہے۔ تجھے دیکھے بغیر، جانے بغیر اس نے صرف میرے کہنے پر شادی کی حامی بھری ہے۔ شہر میں پلنے والے ایسے ہوتے نہیں ہیں۔ تو جی جان سے اس کا خیال رکھنا۔ اس کی ناراضگی تو بل بھر کی ہوتی ہے، دیکھنا پھر کیسے پیار سے رکھے گا تجھے۔ خالہ کی بڑے پیار سے سمجھائی گئی باتوں نے کچھ دل کا بوجھ ہلکا کیا تو وہ اچانک ہی ان کے گلے سے لگ کر سسکنے لگی۔ لے پاگل! خالہ آنسو بھری ہنسی ہنسی۔ رو رہی ہے؟ ہاں، شروع میں تو سبھی روتی ہیں۔ چل رو لے، ہلکا کر لے دل کا بوجھ، پھر ہنسنا ہی تو ہے ساری حیاتی، رب نے جو چاہا۔ اور ان کے ایسا کہنے پر وہ واقعی دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ اندر داخل ہوتے ہوئے حیدر کی نگاہ بے ساختہ اس کی جانب اٹھی۔ لشکارے مارتا پیلا جوڑا گرمی میں مزید لشکارے مار رہا تھا۔ آنکھوں کا کاجل حسب سابق گالوں پر بے تکلفی سے دوڑ رہا تھا اور گہری سرخ لپسٹک سوائے ہونٹوں کے سارے چہرے پر پھیلی ہوئی تھی اور نصیبے منہ پھاڑ پھاڑ کر رو رہی تھی۔ اماں جلدی کرو، مجھے پہلے ہی بہت دیر ہو رہی ہے۔ 3 دن پہلے والا شدید غصہ آج پھر اعصاب سے جنگ لڑنے چلا آیا۔ ٹھہر جا پتر، جی بھر کر پیار تو کر لینے دے۔ اماں نے نصیبے کا ماتھا چوما تو حیدر کو شدید کوفت ہوئی۔ اس پر بھی کسی کو پیار آ سکتا ہے، وہ دل میں سوچ کر رہ گیا۔ نصیبے سے فارغ ہو کر خالہ نے حیدر کو لپٹا لیا اور کافی دیر تک بے آواز روتی رہی۔ وہ بھی خاموشی سے کھڑا ان کے بالوں پر ہاتھ پھیرتا رہا۔ بس اماں، اب چلنا ہے۔ کافی دیر بعد وہ بولا۔ ہاں پتر، بسم اللہ کرو۔ خالہ نے نصیبے کے سامان کی طرف اشارہ کیا۔ حیدر نے خاموشی سے آگے بڑھ کر سامان اٹھا لیا۔ خالہ نصیبے کو سینے سے لگائے گھر سے نکلی۔ گھر سے کچھ فاصلے پر کچے راستے پر اس کی کار کھڑی تھی۔ نصیبے کا سامان ڈگی میں رکھ کر اس نے پچھلا دروازہ کھولا۔ چلو بیٹھو۔ جانے کتنی مشکلوں سے اس کو مخاطب کیا تھا۔ نا پتر، پیچھے کیوں؟ آگے بٹھا اپنے ساتھ، نئی دلہن ہے تیری۔ خالہ کو فوراً اعتراض ہوا۔ او گاڈ! اس کی سرگوشی نصیبے نے سنی تھی۔ زور سے دروازہ بند کر کے جھٹکے سے آگے کا دروازہ کھولا۔ بیٹھیے۔ اب کے آواز میں طنز تھا۔ وہ ڈری سہمی بڑی دبک کر بیٹھی۔ گوٹے کناری والا دوپٹہ ماتھے پر چپکا ہوا تھا جس سے وہ کئی بار رومال کا کام بھی لے چکی تھی۔ اچھا اماں، خدا حافظ۔ اس نے ماں کو لپٹایا۔ رب کی امان میں بچوں، ان کی آواز بھر آئی۔ میری بیٹی کو ستانا مت حیدر، تجھے اپنی ماں کی قسم ہے، پیار سے رکھنا اسے۔ وہ خاموشی سے گھوم کر آیا اور دروازہ کھول کر بیٹھ گیا۔ دھول اڑتے راستے پر نصیبے بڑی دیر تک مڑ مڑ کر خالہ کو ہاتھ ہلاتی رہی۔ لمبی سیاہ پکی سڑک پر گاڑی تیزی سے دوڑ رہی تھی۔ نصیبے ڈر ڈر کر کئی بار اس کی جانب دیکھ چکی تھی۔ نچلا ہونٹ دانتوں میں سختی سے دبائے، چہرے پر پتھریلا سا تاثر لیے وہ ناک کی سیدھ میں دیکھ رہا تھا۔ گھنگریالے سیاہ بالوں سے ہوا اٹکیلیاں کرتی ہوئی گزر رہی تھی۔ وہ اس طرح خاموش، ناراض ناراض سا بیٹھا۔ نصیبے کو اتنا اچھا لگ رہا تھا کہ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اسے مخاطب کر بیٹھی۔ او جی، کتنی دور اور جانا ہے؟ یہ ناراض ہے تو کیا ہوا؟ مجھے تو منانا چاہیے نا، خود دیکھ لینا۔ وہ بڑی دیر بعد بولا۔ گاڑی میں پھر خاموشی چھا گئی۔ او جی، یہ گڈی آپ کی ہے؟ تھوڑی دیر بعد پھر اس کی زبان میں کھجلی ہوئی۔ او جی، یہ گڈی میرے دوست کی ہے، دانت پیس کر جواب دیا گیا۔ بائی دی وے، یہ تکیہ کلام چھوڑ نہیں سکتی آپ؟ کون سا تکیہ جی؟ وہ خوفزدہ ہو گئی۔ مائی گڈنس! اس نے اسٹیئرنگ پر مکہ سا مارا اور ہاتھ بڑھا کر کیسٹ پلیئر آن کر دیا۔ نصیب میں جس کے جو لکھا تھا، رفیع کی آواز گاڑی میں گونجنے لگی۔
آواز اتنی تیز تھی کہ نصیبے کے کان کے پردے پھٹنے لگے۔ وہ اپنا حسب حال گانا لگا کر اب قدرے افسردگی سے ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ باقی کا تمام راستہ اس نے یہی گانا بار بار ریوائنڈ کر کے سنا۔ نصیبے بھی سر جھکائے ہاتھوں پر لگی مہندی کو نوچنے کی کوشش کرتی رہی تاکہ گاڑی ایک چھوٹے سے گھر کے سامنے جا کر رک گئی۔ اتریے، ایک نگاہ طنز اس پر ڈال کر وہ بولا۔ وہ جی یہی اپنا گھر ہے؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ جی ہاں، یہی اپنا گھر ہے۔ اس نے اپنا پر اس قدر زور دیا کہ وہ بالکل پچک گیا۔ وہ دروازہ کھول کر اترا اور دوسری طرف سے آ کر اس کے لیے بھی دروازہ کھولا۔ اس کا لہجہ، رویہ، انداز، الفاظ اس قدر کھردرے تھے کہ وہ اپنے اندر بالکل چور بن گئی تھی، کسی کبوتری کی طرح سے سہمی ہوئی۔ وہ گاڑی سے باہر نکلی۔ اپنا گھر، ہوں اپنا گھر، اس کی زیر لب بڑبڑاہٹ میں سے چند الفاظ نصیبے کے کانوں میں بھی پڑے۔ کئی آنسو پھسل پھسل کر پلکوں کی منڈیر تک چلے آئے۔ اس نے نچلا ہونٹ سختی سے کاٹ کر انہیں واپس حلق سے اتار لیا۔ چھن چھن جلتے سلگتے دل پر نمکین پانی سے کئی چھناکے ہوئے اور تمام آوازوں سے بے خبر دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہو گیا۔ نصیبے نے چند گہرے گہرے سانس لے کر اپنی کیفیت پر قابو پایا اور اس کے پیچھے پیچھے اندر آ گئی۔ گھر چھوٹا مگر بے حد خوبصورت تھا۔ اندر داخل ہوتے ہی کونے میں چھوٹا سا لان تھا جس میں گلاب کے کئی رنگ کے پھول کھلے ہوئے تھے۔ چھوٹا سا پورچ عبور کر کے اس نے مرکزی دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ جب تک وہ چوکھٹ تک پہنچی، سپرنگ پر گھومتا دروازہ کھٹ سے آ کر اس کی ناک سے لگا۔ ہائے مر گئی! وہ گھٹی گھٹی چیخ مار کر وہیں بیٹھ گئی۔ اوفو، کیا ہو گیا بھئی؟ صورتحال سے وہ کسی قدر واقف تھا، پھر بھی ہنسی ہونٹوں میں دبا کر پوچھا۔ ناک پھوٹ گئی ہے جی۔ دل تو کسی اور وجہ سے بھرا ہوا تھا، پھر بھی بروقت بہانہ ملنے پر وہ بات بنا کر زاروں قطار رونے لگی۔ ناک پھوٹنے پر روتی ہو؟ مجھے دیکھو، قسمت پھوٹ گئی ہے۔ وہ اچانک ہی ہنسنے لگا۔ نصیبے نے یوں کھلکھلانے پر حیرانی سے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ ایک ہاتھ سے پیشانی تھامے، دوسرا ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالے، سروقت، صحت مند اور بے حد وجیہہ شخصیت کا مالک، یوں زور زور سے ہنستا ہوا وہ سیدھا اس کے دل میں اتر گیا۔ ارے تمہاری ناک سے تو خون بہہ رہا ہے۔ وہ اچانک چونکا اور گھٹنے کے بل اس کے پاس بیٹھ گیا۔ نکسیر پھوٹ گئی کیا؟ جیب سے رومال نکال کر اس کی طرف بڑھایا۔ نصیبے نے رومال سے پہلے آنسو صاف کیے، پھر خون پونچھ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ سوری، مجھے خبر نہیں تھی تمہیں اتنی زور سے چوٹ لگی ہے۔ وہ اپنے ہنسنے پر شرمندہ ہوا۔ اس سے پہلے والی چوٹوں کی خبر ہوئی آپ کو؟ اس نے دل میں سوچا۔ چلو گھر دیکھ لو۔ وہ دائیں جانب ایک دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ وہ بھی معمول کی طرح پیچھے پیچھے چلتی رہی۔ بالکل چھوٹا سا کمرہ تھا، ایک صوفہ سیٹ اور بیچ میں شیشے کی میز، کونے میں رکھی کارنر ٹیبل پر نازک سے گلدان میں سرخ رنگ کے پھول سجے تھے۔ کھڑکیوں پر فان کلر کے بڑے خوبصورت پردے تھے۔ او جی، یہ بیٹھک ہے؟ نصیبے کو وہ چھوٹا سا پرسکون کمرہ بہت پسند آیا۔ آہو جی، وہ بالکل اسی کے انداز میں بولا۔ چلیے اب اٹھک بھی دیکھ لیں۔ طنزیہ انداز چند لمحوں میں ہی پلٹ آیا تھا اور وہ جو اس کے کچھ دیر قبل نرم پڑنے پر بڑی خوش ہو رہی تھی، اچانک ہی ٹھنڈی پڑ گئی۔ یہ مجھے اپنے قابل نہیں سمجھتے، پتہ نہیں خالہ نے ایسا کیوں کیا۔ پہلی بار مایوسی کی بھرپور لہر اس کے اندر اٹھی، پھر سر جھٹک کر وہ دوبارہ اس کے پیچھے چل دی۔ کوریڈور میں بائیں جانب دو دروازے تھے۔ پہلا دروازہ کھول کر وہ اندر داخل ہوئے۔ او مائی گاڈ! اندر کا نقشہ دیکھ کر بے اختیار حیدر کے منہ سے نکلا۔ چاروں دیواریں پھولوں کی بیلوں سے ڈھکی ہوئی تھیں، پلنگ کے چاروں طرف بھی لڑیاں لٹک رہی تھیں اور پورا بستر گلاب کی سرخ پتیوں سے ڈھکا ہوا تھا۔ نصیبے حیرت سے کھڑی آنکھیں پٹپٹا رہی تھی۔ او جی، کس نے کیا یہ سب کچھ؟ وہ جو بے حد پریشانی کے عالم میں کھڑا تھا ایک دم چونکا۔ ہاں، کس نے کیا؟ بے خیالی میں وہ اسی کا سوال دہرانے لگا۔ کس نے کیا؟ او نو! اس نے ہتھیلی پر مکہ مارا اور پھر کمرے میں مارچ کرنے لگا۔ ایک دیوار سے دوسری دیوار تک جانا شاید اس کا محبوب مشغلہ تھا۔ نصیبے دم بخود کھڑی اسے گھورتی رہی اور پھر اچانک ہی حیدر پر جیسے دورہ سا پڑا۔ وہ یک یک مڑا اور ساری بیلیں اور لڑیاں کھینچ کھینچ کر اتارنے لگا۔ چند ہی لمحوں میں پاگلوں کی طرح اس نے ساری بیلیں نوچ ڈالی۔ دیواریں جو چند لمحوں قبل کسی سہاگن کا سا روپ پیش کر رہی تھی، اب اچانک ہی بیوہ کا روپ اختیار کر گئیں۔ اس نے اسی پر بس نہیں کیا بلکہ پھولوں کو پاؤں تلے کچلنے کا عمل بھی شروع کر دیا۔ نصیبے کو اس وقت اس پر کسی پاگل کا گمان ہو رہا تھا۔ سانس روکے، آنکھیں پھاڑے وہ کسی مجسمے کی طرح ساکت کھڑی تھی۔ گلابوں کی جگہ اسے مستقبل میں اپنا چہرہ نظر آ رہا تھا۔ جس شخص میں اس قدر غصہ بھرا ہو، اس سے اور امید بھی کیا کی جا سکتی تھی؟
थोड़ी देर बाद जब वो पसीना पसीना हो गया तो दोनों हाथ कमर पर रखकर हाँफने लगा। कोई परेशानी है जी? बड़ी कोशिशों, बड़ी हिम्मतों के बाद वो किसी कदर बारीक आवाज में पूछने के काबिल हुई। उसने सिर्फ अंगारा निगाहें उठाई, चंद लम्हे उसे घूरता रहा, फिर अचानक ही चीखा, सारी परेशानी तुम्हारी सूरत है। तुम हो। वो सहम कर पीछे हटी और उसकी पुश्त धड़ से जाकर दीवार से टकराई। वो तनतनाता हुआ उसके करीब से गुजरकर बाहर चला गया। वो आंखें फाड़े दीवार से लगी खड़ी रह गई। जाने कितनी देर वो इसी तरह से खड़ी रहती कि बैल की आवाज पर एक हल्की सी चीख मारकर हवासों में आ गई। इत्तलाई घंटी की आवाज सुनकर शायद हैदर बाहर गया था, क्योंकि उसके कदमों की चाप दूर होती सुनाई दी थी। फिर अचानक ही कहकहों और बातों का एक शोर सा अंदर आया। अबे साले, इतने चुपके से निकाह पढ़वा कर आया है कि क्या कोई किसी को भगा कर लाएगा? यानी तूने तो हमें काट का उल्लू समझा था ना? किसी मर्द की बड़ी बेतकल्लुफाना आवाज थी। नहीं यार, मुझे अचानक ही जाना पड़ गया था। मैं वसीम को बताकर गया था। हैदर की आवाज कदरे घबराई हुई थी। अरे वसीम यारों का यार है। उसी वक्त पूरे ऑफिस को ये खुशखबरी सुना दी थी उसने। अच्छा ये बता, कमरा पसंद आया? कसम ले ले, पूरे 2 दिन की मेहनत है। अरे यार, हम लोग बिल्कुल अभी अभी पहुंचे हैं, अभी तो उसने ठीक से पूरा घर देखा भी नहीं। और हमारी भाभी कैसी हैं? अब ये कहेगा अभी तो मैंने ठीक से देखा भी नहीं, हैदर की बजाय किसी शोख आवाज ने कहा, और एक जबरदस्त कह कहा पड़ा। अच्छा तो तुम लोग यहाँ कॉरिडोर में क्यों खड़े हो? चलो ड्राइंग रूम में चलो ना, पहले भाभी का दीदार कराओ। किसी ने बच्चों की तरह जिद की। अच्छा अच्छा, तुम चलो तो सही। वो गालबन उन्हें धकेल रहा था। भाभी भाभी जान, जरा तशरीफ ले आइए। यह हैदर का कुछ ज्यादा ही शौक सा दोस्त था, जिसने बेडरूम की जानिब मुंह करके हाँक लगाई थी। नसीबे ने घबराकर दुपट्टा सर पर ओढ़ा और बाहर निकल आई। कपकपाते हुए कदमों से वो आहिस्ता आहिस्ता ड्राइंग रूम के दरवाजे तक आई। सुनिए जी, मैं आऊं क्या? उसकी बड़ी महीन सी आवाज निकली थी, मगर अचानक ही अंदर से आती शोरोगुल की आवाजें थम गई। अबे बुला ना। किसी दोस्त ने गालबन गुमसुम हैदर को टहोका दिया होगा। हाँ, उसने थूक निगला। आ जाओ ना। अरे ये हमारा दोस्त तो पहले दिन ही गया। उसी मंचले ने दोबारा शरारत से कहा और सब हंसने लगे। और फिर अचानक ही सबकी हंसी को ब्रेक लग गए। नजरें झुकाए माथे को दुपट्टे से आधा ढांपे हुए वो अंदर आ रही थी। गांव से चलते हुए ही उसका हुलिया इस कदर खराब हो रहा था, और अब मजीद खराब होकर बड़ी डरावनी शक्ल इख्तियार कर चुका था। चमकते गहरे जर्द रंग के सूट में वो इस वक्त कोई कार्टून लग रही थी। उस पर चोट खाई अच्छी खासी सुतवा नाक भी फूलकर गुब्बारा बन चुकी थी। जिस कदर मेकअप उसने सुबह किया था वो अब आंसू और पसीने के मिलाप से कीचड़ बन चुका था। मैं तुम लोगों के लिए चाय पाने का बंदोबस्त करता हूँ। उन लोगों का पहला तासुर और नसीबे की शक्ल देखने के बाद हैदर की हिम्मत जवाब दे गई। वो नजरें चुराता हुआ तेजी से उठकर बाहर चला गया। सलाम जी। उसके जाने के बाद नसीबे ने माथे तक हाथ ले जाकर उन सबको सलाम किया। आप बैठिए ना भाभी। अचानक उनमें से कोई होश में आया। नसीबे ने कनखियों से देखा। वो तादाद में 4 थे और चारों हैदर ही के हम उम्र थे। वो चुपचाप कोने वाले सोफे पर टिक गई। कैसी हैं आप? उनमें से एक ने गुफ्तगू का आगाज किया। ठीक हूँ जी, वो आहिस्तगी से बोली। कब आए आप लोग? फिर किसी ने अटक कर पूछा। अभी पहुंचे हैं जी, वो फिर बोलकर खामोश हो गई। वो चारों भी अचानक ही खामोश हो गए थे जिस वक्त हैदर चाय की ट्रे उठाए अंदर दाखिल हुआ। वो सब इस तरह चुप थे जैसे किसी जनाजे पर आए हों। तुम जाओ अंदर। ट्रे मेज पर रखते हुए वो उससे बेहद आहिस्तगी से बोला। वो चुपचाप उठकर अंदर आ गई। उसकी तबीयत सख्त मुकद्दर हो रही थी। बाहर आकर उसने आहिस्ता आहिस्ता सारे घर का जायजा ले डाला। इस बेडरूम के अलावा एक छोटा सा कमरा और भी था, जिसे फिलवक्त स्टोर का नाम दिया जा सकता था। एक छोटा सा सहन था जिसके आखिर में किचन था। अटैच बाथ दोनों कमरों के दरमियान था और दोनों कमरों में खुलता था। इस वक्त वो जिस्मानी और जहनी दोनों एतबार से थकन महसूस कर रही थी। मुंह धोने की गर्ज से वो बाथरूम में घुस गई। लाइट खोलकर जैसे ही वो वॉश बेसिन के सामने खड़ी हुई, उसकी निगाह बेख्तियार सामने लगे आईने पर पड़ी। हैरत है उसके मुंह से निकला। चंद लम्हे वो टिकटिकी बांधे अपने अक्स को घूरती रही, और फिर बेख्तियार ही उसकी हंसी निकल गई। अपना इस कदर बदसूरत अक्स वो जिंदगी में पहली बार देख रही थी। काफी देर तक वो यूं ही हंसती रही, फिर नल खोलकर मुंह धोने लगी। वो शाम को सोकर उठा तो वो नहा धोकर कपड़े बदल चुकी थी। फूलदार नीला सूट पिछलों के मुकाबले में निस्बतन बेहतर लग रहा था, और दुपट्टे पे चमकदार गोटे की बजाय सफेद फूल खड़े हुए थे। चाय लिए उसके सरहाने सर झुकाए खड़ी वो उसको काफी बेहतर कंडीशन में नजर आई। ओ जी ये चाय। उफ, मगर ये तुम्हारा तकिया कलाम। वो अचानक ही मायूस हुआ। क्या क्या नजरअंदाज करूंगा?
اماں جی اولاد کے مقابلے میں بھانجی کو اس قدر ترجیح؟ ہاں ٹھیک ہے رکھ دو۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ تھوڑی دیر منتظر نگاہوں سے اسے دیکھتی رہی کہ شاید وہ بیٹھ جاؤ کہنے کی زحمت گوارا کرے، مگر وہ مہر بالب رہا تو وہ واپس پلٹ گئی۔ حیدر نے ایک نگاہ بے نیاز اٹھائی اور پھر جھکانا بھول گیا۔ اس کے بال جیسے اندھیرا سا چھا گیا کمرے میں۔ گھٹنوں تک سیاہ گھنے چمکیلے بالوں کی آبشار سی بنی ہوئی تھی۔ کسی لڑکی کے حوالے سے اس کی پسندیدہ خصوصیت لمبے بال تھے۔ یہ حقیقت تھی کہ اس نے اپنی تمام زندگی میں اس قدر حسین بال نہیں دیکھے تھے۔ جب تک وہ دروازہ کھول کر باہر نہیں چلی گئی تب تک وہ اسے یوں ہی جاتا دیکھتا رہا۔ کیا حسین بال ہیں، اس نے پہلی بار اس کی کسی چیز کو سراہا اور پھر چائے کا کپ اٹھا کر لبوں سے لگا لیا۔ دوسرے دن وہ صبح اٹھ کر آفس چلا گیا تھا۔ رات کو جب وہ اپنے بیڈ روم میں لائٹ بجھا کر سو گیا تھا تب نصیبے چپ چاپ دوسرے اسٹور نما کمرے میں ایک دری بچھا کر سو گئی تھی۔ جب قسمت میں ایسا ہی لکھا ہے تو یوں ہی صحیح، اس نے چپ چاپ دل کو تسلی دے ڈالی تھی۔ کم از کم اتنا تو تھا کہ وہ ایک چھت کے نیچے تھی، ایک مضبوط سہارے کے ہمراہ تھی۔ دوسرے دن وہ اسے جگا کر باورچی خانے میں آ گئی تھی، اسے انڈا پراٹھا اور چائے بنا کر دی تھی اور وہ خاموشی سے ناشتہ کر کے چلا گیا تھا۔ اور اب وہ سوچ رہی تھی کہ اسے کیا کرنا ہے۔ کافی سوچ بچار کے بعد اس نے جھاڑو سنبھالی اور گھر کی صفائی میں مصروف ہو گئی۔ 3-4 دن سے صفائی نہ ہونے کے باعث گھر کافی گندا ہو رہا تھا۔ جھاڑو لگا کر پوچھا پھیرنے میں اسے کافی دیر لگ گئی۔ اس کے بعد وہ کچن میں آ کر ڈبوں کی تلاشی لینے لگی۔ ضرورت کی تقریباً تمام اشیاء موجود تھیں۔ اس نے بڑی سوچ بچار کے بعد دال چاول بنا لیے۔ سلاد کے لیے وہ پیاز کاٹ رہی تھی کہ بیل بج اٹھی۔ اس نے جا کر دروازہ کھولا تو وہ گاڑی اندر لے آیا۔ سنو ذرا اپنے کپڑے دکھاؤ۔ اندر آ کر وہ اس سے بولا۔ جی دیکھ لیں۔ اس نے دوپٹہ ٹھیک کر کے دامن جھاڑا۔ ارے یہ نہیں، وہ جو ساتھ لائی ہو، اس لوہے کے ٹرنک کو بھر کے، وہ دکھاؤ۔ آئیں جی، اس نے بھاگم بھاگ اپنا ٹرنک گھسیٹ کر نکالا۔ دیکھیں جی کون سے چاہیے؟ فی الحال تو میری جنس تبدیل ہونے کا کوئی امکان نہیں ہے۔ وہ چڑ گیا۔ آئندہ کی خبر نہیں، میں تمہارے لیے ہی دیکھ رہا ہوں۔ میرے لیے؟ کیا مطبل؟ مطبل؟ او اچھا، مطبل یہ کہ میرے دوست آ رہے ہیں ٹریٹ لینے کے لیے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ ان کے سامنے کوئی بے حد شوق جوڑا پہننے میں کامیاب نہ ہو سکیں اور ذرا سی سوبر نظر آئیں۔ وہ جلے کٹے لہجے میں کہہ کر ٹرنک کھنگالنے لگا۔ بات یوں تو اس کے سر سے گزر گئی، پھر بھی وہ خاموشی سے اس کی کارروائی دیکھتی رہی۔ ایک ایک کر کے اس نے سارے کپڑے باہر ڈھیر کر دیے، پھر بڑے تعصب سے اس ڈھیری کو گھورنے لگا۔ کوئی بھی پسند نہیں آیا جی؟ اس نے بڑی مایوسی سے پوچھا۔ نہیں نہیں، کیا بات ہے ان کی، بڑی بڑی ہیروئنیں محروم ہیں ان قیمتی ملبوسات سے، وہ بولا اور پھر سر جھٹک کر کھلکھلا کر ہنس دیا۔ وہ حیرانی سے اس پل میں تولا پل میں ماشا شخص کو دیکھتی رہی۔ خیر کوئی بات نہیں، وہ کہہ کر مڑا اور ذرا سا نزدیک آ کر بغور اس کو گھورنے لگا۔ اس کاروائی پر وہ ایک دم بوکھلا کر دوپٹے سے ماتھے کا پسینہ پہنچنے لگی۔ ہٹاؤ یہ دوپٹہ، وہ یکایک سختی سے بولا۔ نصیبے نے گھبرا کر ہاتھ گرا لیا۔ ٹھیک ہے۔ اچھی طرح اس کے نقوش کا معائنہ کرنے کے بعد وہ قدرے مطمئن ہو کر بولا۔ بال دکھاؤ۔ جی، ادھر آگے کرو بال۔ نصیبے نے جھٹ چٹیا آگے کر لی۔ کیا کھاد ڈالتی ہو بالوں میں؟ چٹیا کی لمبائی و موٹائی دیکھ کر وہ مسکرا کر بولا۔ نہیں جی، میں کھاد کیوں ڈالوں گی؟ وہ بڑی حیران ہوئی۔ تمہارا بھروسہ نہیں اس لیے پوچھ لیا۔ وہ ہنس دیا۔ کچھ پکایا ہے؟ ہاں جی، دال چاول پکائے ہیں، وہ فوراً بولی۔ نکالوں؟ ہاں میں ذرا منہ دھو لوں، وہ کہتا ہوا باتھ روم کی جانب مڑ گیا۔ اگلے دن وہ ناشتہ کرنے کے بعد بیٹھا اخبار پڑھتا رہا تو اسے قدرے حیرت ہوئی۔ او جی دفتر نہیں جانا آپ نے؟ نہیں، کل بتایا تو تھا کہ ٹریٹ دینی ہے آج۔ اس نے اخبار پر سے سر اٹھایا۔ تھوڑی دیر اس کی احمق شکل کو گھورتا رہا۔ دعوت ہے آج دوستوں کی، پھر وضاحت کی۔ اپنے گھر؟ ہاں یہاں اپنے گھر، وہ مسکرا دیا۔ اس کی مسکراہٹ بھی کافی طنزیہ ہوتی تھی۔ او جی پھر کوئی انتظام بھی تو کریں۔ بات سنو، اس کی بات کے جواب میں وہ اسے دیکھتا ہوا بولا۔ سنائیں جی، ایک بات مانو گی؟ حکم کریں جی۔ اس نرم لہجے پر وہ ایک دم پگھل گئی۔ اپنا تکیہ کلام چھوڑ دو، وہ بڑی بیزاری و عاجزی سے بولا۔ یہ اگر ہر بات کا آغاز او جی سے نہ بھی کرو تو کوئی حرج ہے؟ وہ اسے چند لمحے تکتی رہی، پھر بات اس کے پلے پڑ گئی۔ او اچھا جی، کوشش کروں گی جی۔ پھر جی جی وہی رٹ، یہ جی کے بغیر کھانا ہضم نہیں ہوتا تمہیں؟ اچھا جی، نہیں جی، وہ اب نہیں بولوں گی جی۔ اس کے گھورنے پر وہ بڑی مسکینی سے بولی اور حیدر نے سر تھام لیا۔ دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد وہ اس سے مخاطب ہوا۔ سنو، اب تم جلدی سے نہا لو، وہ لوگ آنے والے ہیں۔ پلیٹیں اٹھاتے ہوئے وہ چونکی۔ نہیں، انہوں نے تو رات میں آنا ہے، ابھی تمہیں لے کر چلنا ہے۔ کہاں ہے؟ ایک جگہ، سوالات مت کرو، جا کر نہا لو۔ اور سنو، یہ ایک من
बदबूदार किस्म का जो तेल लगा रखा है उसे अच्छी तरह से निकालना, 2 मरतबा शैम्पू करना, समझी? हाँ, क्या हाँ, समझ गई। तो जी नहीं बोला जाता, ये हाँ क्या होता है? आप ही ने तो मना किया है ना? वो बेचारगी से बोली। फिर जी कैसे बोलूं? अच्छा अच्छा, उसे हंसी आ गई। ज्यादा मजलूम मत बनो और नहा लो जाकर। अच्छा जी। वो मुड़ी और फिर घबरा गई। नहीं नहीं, सिर्फ अच्छा। और वो उसकी इस हरकत पर हंसता ही चला गया। उस रोज नहाने में उसने अपनी पूरी जान सर्फ कर डाली। आधा साबुन खर्च करके वो बाहर निकली तो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़े होकर अच्छी तरह अपना जायजा लिया। हूँ अब कुछ गोरी हुई हूँ, वो कदरे मुतमईन हुई। इस वक्त उसने हरे रंग का बिल्कुल सादा कॉटन का सूट पहना था, क्योंकि हैदर के अंदाज से इतना तो वो समझ गई थी कि उसे चुभते हुए रंग और रेशमी कपड़े पसंद नहीं हैं। बालों में कंघा करके उसने आगे पीछे हो होकर कई बार अपना जायजा लिया, फिर मुतमईन होकर बाहर आ गई। मैं नहा कर आ गई हूँ जी। जुबान जुबान थे फिसल गई। हैदर ने अखबार पर से नजरें उठाईं और सर से पांव तक उस पर एक तनकीदी निगाह डाली। सर हिलाकर उसने घड़ी पर नजर दौड़ाई। 4 बज रहे थे। अच्छा ठीक है, चलो चलते हैं। वो खड़ा हो गया, बालों में उंगलियां फेरने लगा। कहाँ पर? वो उलझी। जहां मैं कहूँ वहां पर। वो साइड टेबल पर रखी रिस्ट वॉच उठाकर बांधने लगा। अच्छा। वो चुप हो गई। चलो आ जाओ। चाबियां उठाकर वो बाहर की तरफ चल पड़ा। वो भी पीछे पीछे चल दी। गाड़ी में बैठकर भी वो कुछ नहीं बोला, खामोशी से ड्राइव करता रहा। नसीबे ने भी फिर कुछ नहीं पूछा। जहां ले जाते हैं ले जाएं, उसने जहनी कश्मकश से तंग आकर सोचा। थोड़ी देर बाद उसने गाड़ी एक दुकान के सामने रोकी। ये कौन सी जगह है? नसीबे ने बाहर झांका। ये वो जगह है जहां से तुम एक बदली हुई शख्सियत लेकर बाहर आओगी, वो दरवाजा खोलते हुए बोला। चलो उतरो। वो चुपचाप उतर आई। अंदर 3 4 खवातीन मौजूद थीं। चारों तरफ लगे दीवारगीर आईनों को वो हैरानी से देखने लगी। ये मेरी वाइफ हैं, वो एक मोटी सी औरत से कह रहा था। इनका पार्टी मेकअप कर दीजिए, बालों का भी कोई अच्छा सा स्टाइल बना दे। मैं ज़रा ज़रूरी काम से जा रहा हूँ, 1 डेढ़ घंटे बाद पिक कर लूँगा। ठीक है, आप इत्मीनान से जाएं। वो मुस्कुराकर बोली। थैंक यू। वो मुड़कर बाहर निकल गया। नसीबे का दिल धक धक करने लगा। आइए आप इधर आ जाएं। वो उसे लेकर दूसरी तरफ आ गई। और 1.5 2 घंटों बाद जब वो उसे लेने आया तो वो आईने में खुद को देख देख कर हैरान हो रही थी। आगे की बैक कॉम्बिंग उसके चेहरे पर बेहद सूट कर रही थी। सलीके से किए गए मेकअप ने वाकई उसके चेहरे को बिल्कुल नया रंग दे दिया था। हैदर ने पेमेंट करने के बाद उसको एक नज़र देखा और चलने का कहकर बाहर आ गया। कार में बैठने के बाद वो उसकी जानिब मुतवज्जो हुआ। गुड। सताइशी लहजे में कहा गया उसका ये एक लफ्ज नसीबे को बेहद खुश कर गया। मैं अच्छी लग रही हूं ना? मैंने कब कहा? उसने मुस्कुराहट लबों में छुपाई। अभी जो कह रहे थे। क्या कह रहा था? कि गुड लग रही हूँ। वो शर्माई। वो इतनी जोर से हंसा कि वो उछलकर छत से जा लगी। वो ता देर हंसता रहा। नाराज होकर उसने रुख मोड़ लिया। ये तो हमेशा मखौल करते हैं, उसने सोचा। घर पहुंचने के बाद वो उसे खाने के सामान के पैकेट थमाते हुए बोला। जल्दी जल्दी सारा सामान किचन में लेकर चलो, अभी प्लेटें वगैरह भी लगानी हैं। बहुत सारे लोग आएंगे क्या? वो सामान थामते हुए बोली। नहीं, 4 5 दोस्त हैं बस। बहरहाल इंतजाम तो अच्छा सलीके का होना चाहिए ना। आप फिक्र ही ना करें, मैं अभी सब कुछ कर लूंगी। जल्दी करो, अभी कपड़े भी चेंज करने हैं तुमने। कपड़े कौन से पहनूं? वो सोच में पड़ गई। लाया हूं मैं, तुम फिक्र मत करो। और काम करो। उसे डांट कर वो बकिया सामान उठाए अंदर आ गया। काफी देर तक वो उसे डांट डांट कर सारा काम समझाता और करवाता रहा। किचन से कमरे और कमरे से किचन तक की दौड़ लगा लगा कर वो थक गई। तब कहीं जाकर उसकी तसल्ली हुई। हाँ ठीक है, चलो तुम कपड़े बदल लो, अंदर कमरे में रखे हैं। वो बड़ी बेताबी से अंदर आई। बेड पर रखे हुए डिब्बों को उसने जल्दी जल्दी खोला। शॉकिंग पिंक शेफून का कुर्ता दुपट्टा था, जिस पर सिल्वर नाजुक सा काम था। गले और आस्तीनों पर काम के अलावा पूरे सूट पर मुकैश भी की हुई थी। इतना खूबसूरत सूट देखकर वो बड़ी एक्साइटेड हुई। दूसरे डिब्बों में सिल्वर कोट शूज थे, छोटी सी टो और पेंसिल हील के इंतहाई नाजुक जूते थे। हील से जरा ऊपर छोटी सी बो लगी हुई थी। इतनी खूबसूरत चीजें तो उसने अपनी सारी जिंदगी में कभी नहीं देखी थी। खुशी से धड़कते दिल के साथ उसने जल्दी से जाकर कपड़े बदले। बाहर आकर ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी वो मोहब्बत से अपने अक्स को तक रही थी। उसे खबर ही ना हुई कि वो कब से दरवाजे से टेक लगाए खड़ा है। दोनों हाथ सीने पर बांधे वो उसे बगौर आईना देखते हुए देख रहा था। शीशा चटकने में बस 1 मिनट है अब। बस भी करो। बिलाखर वो बोला तो वो चौंकी। ओह वो जी, वो शर्मा गई। गोली मारो इस जी को। जूते क्यों नहीं पहने? पहनती हूँ अभी। वो जल्दी से बैठकर जूते पहनने लगी।
जूते कदरे छोटे थे। पैर तो बहरहाल उसने डाल ही लिए, मगर फिर खड़े होकर चलना उससे मुहाल हो गया। उफ अल्लाह हुई, हर कदम पर घबरा कर उसने एक लफ्ज़ अदा किया, क्या हुआ? ये तो बहुत काटते हैं। वो रुहानसी हुई। अच्छा, वो परेशान हुआ। खैर, अब तो कुछ नहीं हो सकता, बाजार काफ़ी दूर है। वो लोग आते ही होंगे। उसने घड़ी पर निगाह डाली। अब तो ऐसे ही काम चलाना होगा। मैं अपने पुराने जूते पहन लूं? दर्द नाकाबिले बर्दाश्त था। क्या खबरदार जो उन 1000 पट्टियों वाले खतरनाक किस्म के खड़ाओं का जिक्र किया तो। बस ज़रा सी देर चलोगी तो प्रैक्टिस हो जाएगी। और जेवर क्यों नहीं पहना? जेवर? वो अपना सोने का सेट? जी नहीं, वो 1-1 इंच तक गर्दन में धंसा वर्की सेट पहनने की ज़रूरत नहीं है। मैं जो लाया हूँ। कहाँ गया? उसने इधर उधर निगाहें दौड़ाई, फिर बेड पर रखा हुआ तीसरा छोटा सा डिब्बा उठाया। चलो पहनो, मैं ज़रा चेंज कर लूँ जब तक। डिब्बा उसे थमाकर वो बाहर निकल गया। उसने डिब्बा खोला। सिल्वर नगों वाला कुंदन का गुलूबंद और कुंदन ही के सहारों वाले बुंदे थे। चंद लम्हों के लिए वो पैरों की तकलीफ को भूल गई और आईने के सामने खड़े होकर गुलूबंद पहनने लगी। बुंदे भी उसने पहन लिए, मगर सहारे लगाना उसे कतई नहीं आया। जिस वक्त वो कपड़े बदल कर आया, वो सहारों से उलझ रही थी। क्या हुआ? वो उसके पास आया। ये इनका क्या करूं? इनका अचार डाल लो और आज खिला दो मेहमानों को। वो हंसा और फिर उसके पास आकर उसके बालों में सहारे लगाने लगा। उसकी शर्ट में से उठती भीनी भीनी खुशबू और उसका वजीहा सरापा उसके हवासों पर छाने लगा। खुद ब खुद उसकी आंखें बंद होने लगीं। जाने कितनी देर हुई, कई लम्हे गुजरे। वो यूं ही आंखें बंद किए खड़ी रही। बहुत देर बाद जब उसने आंखें खोली तो वो कमरे में अकेली ही खड़ी थी। चारों तरफ उसकी खुशबू के दरमियान तन्हा खड़ी वो खुद को ही अच्छी लगने लगी और उसका दिल चाहा कि वो सारी उम्र इस महकती फिजा में ऐसे ही खड़ी रहे। बोझल कदमों से चलती हुई वो ड्रेसिंग टेबल के सामने आई। कितनी बदल गई थी वो। अगर इसको सोते में कोई इस तरह तैयार कर देता और जाकर वो आईना देखती तो शायद यही समझती कि वो कोई तस्वीर देख रही है। कतई ना पहचान पाती वो अपने आप को। भाई तैयारी मुकम्मल नहीं हुई क्या? वो अंदर आया तो नसीबे ने रुख मोड़कर उसे देखा। नेवी ब्लू डिनर सूट में वो इस कदर अच्छा लग रहा था कि सामने खड़ी नसीबे की सारी तैयारी अचानक ही मांद पड़ गई। बैठे बैठे अचानक ही उसकी बोसीदा झोली में आसमान का चांद आ गिरा था। उसे इस बात का एहसास हो रहा था। क्या हुआ? उसे अपनी जानिब यूं तकता पाकर वो हैरान हुआ। मेहमान नहीं आए? वो अफसरदगी से मुस्कुराकर बोली, आने वाले हैं, चलो आ जाओ तुम भी। वो उसे लेकर ड्राइंग रूम में आ गया। ड्राइंग रूम की सेटिंग उसने आज के दिन के लिए थोड़ी सी तब्दील कर ली थी। थोड़ी देर बाद बाहर हॉर्न बजा। हैदर उठकर बाहर चला गया और इन लोगों को लेकर अंदर आया। ये भाभी। अस्सलाम वालेकुम भाभी। कल जो दोस्त उससे मिलकर गए थे, उन्हें बड़ी खुशगवार किस्म की हैरत हुई। वालेकुम अस्सलाम जी। वो शर्मीली मुस्कुराहट के साथ बोली। आने वालों में खातून भी शामिल थी। डीप रेड कलर की साड़ी के बॉर्डर पर बनारसी पट्टी लगी थी। शानों तक कटे सिल्की शहद रंग बालों को उसने आगे से क्लिप कर रखा था। हेलो डार्लिंग, हाउ आर यू? नसीबे के गाल पर बोसा देकर उसने बड़ी अदा से पूछा। जी। वो इस हरकत पर बौखला सी गई। ये रुशना है। हैदर ने बरवक्त पहुंचकर उसकी मदद की। मेरी कोलीग है और रुशना ये नसीब है। बड़ी ही खुश नसीब है। वो बड़ी अदा से मुस्कुराकर बोली। हमसे साफ बचाकर ले गई ना तुम्हें। अरे आपकी जुल्फों के जाल में जो एक बार फंसे वो फिर निकल सकता है? हैदर जोर से हंसा। नॉटी बॉय। उसने हैदर के शाने पर हल्का सा मुक्का मारा और खुद भी हंसने लगी। नसीबे ने कदरे नागवारी से यह मंजर देखा और वहां से हट गई। हैदर के दोस्त ऊंचे ऊंचे कह कहे लगा रहे थे। सबसे ज्यादा वही औरत हंस रही थी और उसके साथ हैदर। दोनों आपस में मगन जाने क्या क्या बातें कर रहे थे। नसीबे वहां से हटकर सोफे पर आकर बैठ गई। हूँ आई बड़ी, बड़ा हसीन समझ रही है, गिटमिट करके खुद को। उसने जलकर सोचा, क्या है इसमें? परकटी है और साड़ी बांधती है बस। वो रुशना का जायजा ले लेकर सोचती रही। नसीब भाई खाना लगाओ, इन भूखों की आंतें बाहर न निकल आए। हैदर को बड़ी देर बाद उसका ख्याल आया। पूरा नाम क्यों नहीं लेते मेरा? सबके सामने तो बड़े प्यार से बोलते हैं, दोगले कहीं के। उसे हैदर पर भी गुस्सा आ रहा था। सब कुछ तैयार ही था। उसने डिशें लाकर रख दी तो वो सब वाकई भूखों की तरह टूट पड़े। भाई हैदर, लगता है तुम्हारी वाइफ को कुकिंग से दिलचस्पी नहीं है। सारी चीजें बाजारी। रुशना ने नाक चढ़ाकर कहा। बात यह है कि हमारे यहाँ नई नवेली दुल्हनों से इतना काम नहीं करवाते। वो मजे से बोला। वरना खाना पकाना उसे सब आता है। रियली? वो नसीबे की जानब देखकर बोली। क्यों भाई नसीब जी, क्या क्या बना लेती हैं आप? जी, जाने कि उसके मुखातिब करने से वो नर्वस हो जाती। सब कुछ ही पकाना आता है मुझे तो। कहीं हमारे हैदर का दिल ना पका दीजिएगा।
اس نے پھر ادا دکھائی، ہمارے حیدر۔ کھٹ سے جا کر یہ لفظ اس کے دل پر لگے۔ بھئی اب ایسے مت پکارو، ان کے جملہ حقوق بحق مسز نصیب حیدر محفوظ ہو چکے ہیں۔ حیدر کے کسی دوست نے اس کے دل کی پکار سن لی۔ ہاں، اس نے شوق سے آہ بھری۔ آہستہ آہستہ ہی عادت پڑے گی نا، اور سب زور سے ہنس دیے۔ بھابی جی اب آپ آ گئی ہیں نا تو خوب خرچہ کروائیے گا اس کنجوس کا۔ حیدر کا دوست آفاق اس سے مخاطب ہوا۔ ایمان سے بھابی اتنا کچھ جمع کر کے بیٹھا ہے نا، اور خرچ کرنے سے جان جاتی ہے۔ اس کی ابھی شادی سے مہینہ بھر پہلے اسے کہہ کر قسطوں پر گاڑی دلوائی ہے۔ یہ گھر بھی سال بھر پہلے ہی لیا ہے اس نے، اتنا کہہ سن کر، ورنہ تو اتنے پھٹیچر فلیٹ میں رہتا تھا جسے ڈربا کہنا زیادہ مناسب ہوگا۔ اچھا اچھا بس، حیدر نے اسے گھورا۔ آستین کے سانپ، زیادہ بے جمالو بننے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیا کرے بیچارہ، اپنی عادت سے مجبور ہے۔ رشنا ہنسی۔ لیکن تم فکر مت کرو، مسز نصیب شکل سے کافی معصوم نظر آتی ہیں، اس کی باتوں میں آنے والی نہیں ہیں۔ جانے اس کے دماغ میں کون سا لفظ تھا جس کی جگہ اس نے معصوم کا لفظ استعمال کیا تھا۔ حیدر کے چہرے پر ایک رنگ آ کر گزر گیا۔ اچھا بھئی اب اجازت۔ وہ لوگ اٹھ کھڑے ہوئے۔ بیٹھو بھئی، چائے کا ایک دور اور ہو جائے۔ نہیں نہیں، پھر کبھی صحیح۔ روشنا نے اپنے نازک سی رسٹ واچ پر نگاہ ڈالی۔ پہلے ہی کافی دیر ہو گئی ہے۔ چلو نکلو پھر، آفاق بولا۔ ابھی ان سب کو میں نے ڈراپ بھی کرنا ہے۔ ساتھ آنے کا پروگرام بنا کر میری پتلی گردن پھانسی ہے انہوں نے۔ بھابی آپ کے لیے ہم سب کی طرف سے۔ حیدر کے ایک کافی کم گو دوست لیاقت نے ایک چھوٹا سا ڈبہ اس کی جانب بڑھایا۔ یہ کیا ہے جی؟ وہ گھبرائے۔ لے لو، حیدر نے آہستگی سے کہا تو اس نے ہاتھ بڑھا کر گفٹ لے لیا۔ وہ دونوں انہیں چھوڑنے گیٹ تک آ گئے۔ ہائے مر گئی میں تو۔ جیسے ہی ان لوگوں کی گاڑی آگے بڑھی وہ وہیں زمین پر بیٹھ گئی۔ ارے ارے کیا ہوا؟ وہ گھبرا کر پلٹا۔ چھالے پڑ گئے ہیں۔ رونی صورت بنا کر اس نے اپنے پیر دکھائے۔ 3-4 گھنٹے تک وہ جس صبر آزما دور سے گزری تھی یہ وہی جانتی تھی۔ اب تو پیروں میں جیسے انگارے سے دہک رہے تھے۔ اوفو، اس نے گہرا سانس کھینچا۔ شکر ہے ان لوگوں کے سامنے یہ حرکت نہیں کر دی۔ ان کے سامنے ہی ایسا کرنا ہوتا تو اتنی دیر تک تکلیف کیوں برداشت کرتی؟ وہ ناراض ہوئی۔ اچھا چلو اب اندر آ جاؤ۔ وہ مڑ کر اندر چلا گیا۔ ہوں، پھر بن گئے پہلے جیسے۔ وہ وہیں بیٹھی تلوے سہلاتی رہی۔ کچن میں بیٹھی وہ سالن پکانے کے لیے پیاز کاٹ رہی تھی جب دروازے کی بیل بجی۔ اس وقت ہی آگئے کیا؟ اس نے سوچا۔ ابھی تو ان کے آنے میں کافی دیر ہے۔ سوچتی ہوئی وہ ایک ہاتھ میں چھری اور دوسرے ہاتھ سے آنکھوں کا پانی صاف کرتی ہوئی گیٹ تک آئی۔ جی کس سے ملنا ہے جی؟ گیٹ پر کھڑی خاتون اور ان کے پیارے سے بچے کو دیکھ کر اس نے حیرانی سے پوچھا۔ ملنا تو تم سے ہی ہے، وہ مسکرائیں۔ میں پڑوسن ہوں تمہاری، سامنے والے گھر میں رہتی ہوں۔ اوہ اچھا، آئے نا پھر۔ وہ ایک طرف ہٹی۔ باہر کیوں کھڑی ہیں؟ السلام علیکم آنٹی۔ 9-10 سالہ بچے نے اسے بڑے احترام سے سلام کیا اور ہاتھ ملایا۔ میرا نام حسن ہے، بڑا اچھا نام ہے آپ کا۔ نصیبے نے پیار سے بچے کا گال سہلایا اور انہیں لے کر اندر آ گئی۔ آپ بیٹھے جی، میں ابھی آئی۔ انہیں بٹھا کر وہ جلدی جلدی کچن میں آئی، ہاتھ دھو کر ان لوگوں کے لیے شربت بنایا اور ٹرے میں گلاس سجا کر ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ ارے یہ تکلف کیوں؟ میں تو یوں ہی تھوڑی دیر کو آ گئی تھی۔ آپ کا اپنا گھر ہے جی، چاہے روز آئیں۔ وہ مسکرائی۔ پڑوسیوں کا تو بڑا حق ہوتا ہے۔ میرا نام ساجدہ ہے، انہوں نے اپنا تعارف کرایا۔ تمہارے لان سے جس گھر کی بالکونی نظر آتی ہے نا، وہی میرا گھر ہے۔ کئی دن سے تمہیں دیکھ رہی تھی، سوچا نئی نئی آئی ہو کسی شے کی ضرورت نہ پڑے، اسی لیے چلی آئی۔ بڑا اچھا کیا جی، مجھے اب کوئی مشکل ہوئی تو آپ ہی کے پاس آؤں گی۔ کب ہوئی تمہاری شادی؟ انہوں نے مسکرا کر پوچھا۔ مہینہ ہونے والا ہے جی۔ وہ خود بخود افسردہ سی ہو گئی۔ بس اتنے سے دن، اور شکل ایسی بنا رکھی ہے جیسے کئی سال گزر گئے ہوں۔ ذرا سج سنور کر رہا کرو بھئی۔ بس جی، نصیبے اداس ہوئی۔ ان کو پسند ہی نہیں ہے نا میرا سج سنور کر رہنا، ان کو اصل میں سادگی پسند ہے۔ اچھا، وہ بڑی حیران ہوئی۔ حیرت ہے؟ اصل میں جی وہ تو ہیں اتنے اچھے پڑھے لکھے اور میں گاؤں کی دیہاتن، صفا ان پڑھ، جاہل، میرا ان کا تو کوئی جوڑ بنتا ہی نہیں ہے نا، اس لیے میں خود ہی ڈرتی رہتی ہوں کہ ان کو میری کوئی بات بری نہ لگ جائے۔ وہ آج بے حد ملول تھی، بھری ہوئی تھی، دل چاہ رہا تھا کہ کوئی ہو جس سے وہ اپنے دل کی ڈھیر ساری باتیں کر لے۔ تو کیا ہوا بھئی، ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے 1 مہینے کا عرصہ تو قطعی ناکافی ہے۔ میں نے کئی ایسے جوڑے بھی دیکھے ہیں جو دیکھنے میں بہت بے جوڑ لگتے ہیں مگر آپس میں بہت خوش ہیں۔ میں تو سمجھ گئی ہوں ان کا مزاج، وہی نہیں سمجھتے مجھے۔ وہ پھیکی ہنسی ہنسی۔ تو کیا تم بالکل بھی پڑھی ہوئی نہیں ہو؟ نہیں جی، 8 جماعتیں پڑھی ہیں میں نے گاؤں کے مدرسے سے۔ اس کے لہجے میں فخر آ گیا۔ بس یہ شہر کی لڑکیوں کی طرح گٹ مٹ کرنا نہیں آتی مجھے۔ اس کے تصور میں روشنا آ گئی۔
ساجدہ بے ساختہ ہنس دیں۔ تو تم بھی سیکھ لو نا۔ کیسے سیکھوں جی؟ مجھے تو انگلش کی الف بے بھی نہیں آتی۔ آنٹی، انگلش کی الف بے نہیں ہوتی، ABCD ہوتی ہے۔ حسن جو بڑی دیر سے خاموش بیٹھا تھا بول اٹھا۔ ساجدہ اور نصیبے دونوں ہنس دیں۔ دیکھا جی، مجھے تو اتنا بھی نہیں پتا، میں بھلا کیسے سیکھوں گی؟ آنٹی، ABCD تو میں سکھا دوں گا آپ کو، پتا ہے میں 4th کلاس میں ہوں۔ اچھا، نصیبے کے لہجے میں اشتیاق در آیا۔ تم مجھے سکھا دو گے؟ کیوں نہیں، ساجدہ بولی، یہ روز آ کر تمہیں کچھ نہ کچھ پڑھا دے گا۔ کیوں حسن بیٹے؟ جی ممی، وہ پرجوش ہوا۔ ببلی سے تو میں اتنا کہتا ہوں آؤ اسکول کھیلیں، پر وہ بھاگ جاتی ہے۔ اب میں آنٹی کا ٹیچر بن جاؤں گا، پھر روز آیا کرنا۔ نصیبے کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ بھی کبھی انگلش بول سکے گی۔ جی آنٹی، روز آؤں گا۔ ساجدہ تھوڑی دیر تک بیٹھی اس سے اسی موضوع پر باتیں کرتی رہیں۔ ان کا تسلی دینے کا انداز بہت اچھا تھا۔ نصیبے کے دل کا بوجھ بڑی حد تک کم ہو گیا۔ پھر اس سے گھر آنے کا وعدہ لے کر وہ گئیں تو اس نے دوبارہ کچن میں آ کر کام کا آغاز کیا۔ وہ بڑی پریشان سی پورے گھر میں پھر رہی تھی۔ شام ڈھل چکی تھی اور وہ ابھی تک نہیں آیا تھا۔ ویسے روز وہ دوپہر کے کھانے تک آ جاتا تھا، مگر آج اتنی دیر ہو جانے کے باوجود اس کا کہیں پتہ نہ تھا۔ نصیبے انتظار کر کر کے تھک چکی تھی۔ بالآخر 6 بجے انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئیں اور باہر گاڑی کا ہارن بجا۔ اس نے بھاگ کر گیٹ کھولا۔ اتنی دیر لگا دیا آپ نے، اس نے کہا۔ وہ چپ چاپ گاڑی لاک کرتا رہا۔ میں تو پریشان ہی ہو گئی تھی، وہ اس کے پیچھے پیچھے چلتی ہوئی بولی۔ کیوں؟ وہ یکدم پلٹا۔ کیا ضرورت تھی پریشان ہونے کی؟ مر گیا تھا کیا میں؟ یا بندھا ہوا ہوں میں تم سے؟ جب میری مرضی ہوگی تب آؤں گا، اور مرضی ہوگی تو نہیں بھی آؤں گا۔ تم کو ضرورت نہیں ہے پریشان ہونے کی، تمہاری اپنی ذات ہی کافی ہے دوسروں کے لیے پریشانیاں اور خواریاں پیدا کرنے کے لیے۔ وہ دھم دھم کرتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ دم بخود سی کھڑی رہ گئی۔ بھلا اس نے کیا کیا تھا اور کیا کہا تھا جس پر وہ یہ سب کچھ سنا کر چلا گیا تھا، اور اس کی ذات سے اس کو کون سی پریشانیاں لاحق ہوئی تھیں؟ اس نے تو کبھی بھول کر بھی اس سے کچھ نہیں مانگا تھا، کوئی سوال نہ کیا تھا۔ بہت دل گرفتہ، بہت ہی ملول، وہ اجڑی اجڑی سی سارے گھر میں پھرتی رہی۔ کس جگہ اس کا کیا قصور تھا جس کی اس کو یہ سزا، یہ قید تنہائی مل رہی تھی؟ اس نے تو کبھی خواب میں بھی خدا سے ایسے شہزادے کو پانے کا تقاضا نہ کیا تھا۔ اس کی خواہشیں، اس کی دعائیں ہمیشہ ہی بہت محدود رہی تھیں۔ پھر اس کو کس بات کی سزا مل رہی تھی وہ سمجھ نہ سکی۔ رات خاموشی سے چلی آئی اور اندھیرے نے ہر شے کو اپنی لپیٹ میں لینا شروع کیا۔ تو اس نے اٹھ کر بتیاں جلائیں، پھر کچھ سوچ کر اس کے کمرے تک آ گئی۔ دستک دے کر اس نے اندر جھانکا۔ وہ رائٹنگ ٹیبل کے سامنے کرسی پر بیٹھا کچھ لکھ رہا تھا، کوہنی میز پر ٹکا کر ہتھیلی پر گال رکھے، دوسرے ہاتھ سے قلم تھامے بڑی آہستگی سے کاغذ پر چلا رہا تھا۔ سنیے، اس نے ہمت کر کے پکارا تو اس نے دروازے کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ کھانا لے آؤں؟ نہیں، کھا لینا، اتنا سارا پکا کر رکھا ہے میں نے، اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ جب کہہ دیا کہ نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ نہیں، بس اب جاؤ، اس نے سختی سے کہا تو وہ باہر نکل آئی۔ لان کے آگے بنی ہوئی سیڑھیوں پر بیٹھی، چہرہ گھٹنوں پر ٹکائے، وہ بڑی دیر تک سوچتی رہی۔ سارا دن وہ تنہا رہتی، وہ آ جاتا پھر بھی وہ تنہا ہی رہتی۔ بھلا وہ کب اس کی تنہائی شیئر کرتا تھا، وہ کب اس سے بات کرتا تھا؟ اور سب سے بڑی سزا ہی قید تنہائی ہوتی ہے۔ خاموش رہ رہ کر اس کا منہ دکھنے لگتا، اس کا دل چاہتا کہ دیواروں سے باتیں کرنا شروع کر دے، کوئی تو ہمدرد، کوئی تو غمگسار ہو۔ کافی دیر گزر گئی تو وہ اٹھ کر اندر آئی، ایک گلاس دودھ نکالا اور اس کے کمرے تک آئی۔ دروازہ ذرا سا کھلا تھا، اس نے اندر جھانکا، کمرہ خالی تھا۔ غالباً وہ کپڑے بدلنے کے لیے ابھی اٹھ کر باتھ روم میں گیا تھا۔ وہ خاموشی سے اندر چلی آئی۔ ڈھکا ہوا گلاس میز پر رکھ کر وہ مڑ ہی رہی تھی کہ اس کی نگاہ میز پر رکھے صفحات پر چلی گئی۔ آڑی ترچھی لائنوں میں اس نے جانے کیا کیا لکھ رکھا تھا۔ وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئیں، دل بے خبر میری بات سن، اسے بھول جا، اسے بھول جا، اب خوشی ہے نہ کوئی رنج ہے رلانے والا، ہم نے اپنا لیا ہر رنگ زمانے والا، رہتا نہیں انسان تو ہوتا نہیں غم بھی، ایک روز زمیں اوڑھ کے سو جائیں گے ہم بھی، ہاں حلف وفا شوق سے اٹھوائیے لیکن، ہم لوگ وفادار ہیں بے قول و قسم بھی، کہاں آ کے ملنے تھے راستے، کہاں موڑ تھا، اسے بھول جا، وہ جو مل گیا اسے یاد رکھ، جو نہیں ملا اسے بھول جا۔ اور اسی طرح کے کئی غمگین اشعار اور اداس گانوں کے بولوں سے اس نے کئی صفوں کو سیاہ کر رکھا تھا۔ باتھ روم میں گرتے پانی کی آواز بند ہوئی تو وہ گھبرا کر باہر نکل آئی۔ رہتا نہیں انسان تو ہوتا نہیں غم بھی، ایک روز زمیں اوڑھ کے سو جائیں گے ہم بھی، اس نے زیر لب دہرایا۔ اور پھر جانے کیا ہوا، وہ اچانک ہی پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔
गुज़श्ता दिनों के जितने आंसू उसने अपने अंदर जमा किए थे, वो सारे के सारे एक मर्तबा ही बहा दिए। वो खुश नहीं है मेरे साथ, उसने रोते रोते सोचा। शायद वो किसी और को चाहते होंगे। खाला ने ज़बरदस्ती पकड़कर मुझसे ब्याह दिया। मेरी वजह से वो परेशान रहते हैं। भला मुझ जैसी जाहिल चिट्ठी अनपढ़ लड़की का उनसे क्या जोड़ था? वो इतने खूबसूरत, इतने शानदार, पढ़े लिखे, और मैं काली भजंग और बिल्कुल बेअकल। वो रोती रही। खाला, तुमने अच्छा नहीं किया अपने बेटे के साथ। मैं उनको अफसरदा नहीं देख सकती। वो मुझसे नफरत करते हैं तो बेशक करें, मैं तो हूं ही ऐसी। लेकिन मैं तो उनको चाहती हूँ ना, भला मैं कैसे उन्हें परेशान दिखूं। मैं चली जाऊंगी गांव, वापस चली जाऊंगी। इतने दिन उनके साथ रही तो इसीलिए कि उनसे मोहब्बत है, उनको छोड़ नहीं सकती। और अब जाऊंगी भी तो इसीलिए कि उनसे मोहब्बत है, इसलिए उन्हें परेशान नहीं देख सकती। हैदर जी, मैं चली जाऊंगी, जहां से आई थी वहीं हमेशा के लिए। सुबह फजर की नमाज पढ़कर वो बाहर आ गई। पिछले 3 दिन से उसका मामूल था, वो सुबह की नमाज पढ़कर हसन का दिया हुआ सबक पढ़ा करती थी। मगर आज उसका दिल ही नहीं चाह रहा था। जिस गांव जाना नहीं उसके कोस क्या गिनने, उसने सोचा और हाथ में पकड़ी किताब को देखा। ABCDE सफ़े पलट पलट कर वो पढ़ती रही। दिनों में उसने रंगीन तस्वीरों से मुज़य्यन पूरी बुक पढ़कर याद कर ली थी। उसने तो हसन से शर्त भी लगाई थी कि तुम देखना, ये अंग्रेज़ी कायदा 3 दिन में सीख जाऊंगी। हाँ, और शर्त के ऐन मुताबिक उसने पूरा अंग्रेज़ी कायदा 3 दिन में याद भी कर लिया था। वो तो हर वो चीज़ सीखना चाहती थी जो हैदर की पसंद की हो। लेकिन उसने ये नहीं सोचा था कि जब हैदर को वो खुद ही पसंद नहीं है, तो बाकी चीज़ें तो सानवी हैं। आंखों में भर आने वाले आंसू पोंछकर वो मुड़ी तो अचानक डर गई। जाने कब से वो उसकी पुश्त पर खड़ा था, उसे खबर ही ना हुई थी। और वैसे भी वो तो कभी इतनी अलल सुबह उठता ना था। घबराहट में हाथ में पकड़ी किताब उसने पीछे छुपाई। क्या छुपा रही हो? उसे घूर कर सवाल किया। कुछ नहीं जी। इधर दिखाओ। क्या है? उसने हाथ आगे बढ़ाया। नहीं जी, आपके काम की कोई चीज़ नहीं है। उसे बेहद खफत महसूस हो रही थी। दिखाओ, डपट कर कहा। तो नाचार उसने अपने पीछे छुपाई हुई नर्सरी क्लास की बुक उसके हाथ पर रख दी। ओह, उसने होंठ सुकेड़े। तो तालीम बालगा का सिलसिला जारी है। क्यों पढ़ती हो ये? बस ऐसे ही। वो शर्मिंदा हुई। ऐसे ही क्यों? वो बज़िद था। वो आपको पसंद है ना अंग्रेजी बोलना, तो इसलिए उसने सुर्ख होते हुए चेहरे के साथ बताया। उफ़ो, तो ये बात है। वो ज़रे-लब मुस्कुराया। फिर आगे फर इंग्लिश बोलना। A फॉर एप्पल, B फॉर बटरफ्लाई। नहीं जी, B फॉर बैट होता है। उसने तस्हीह की, इसमें यही लिखा है। वो बेसाख्ता हंस दिया। ओ हाँ, सॉरी, गलती हो गई। दरअसल मेरा दिमाग कुछ कमज़ोर है। खैर, आइंदा जो भी गलती हो मेहरबानी फरमाकर दुरुस्त कर दिया करें। किताब उसको थमाकर वो मुड़कर वापस अंदर चला गया। वो वहीं खड़ी सोचती रही कि वो मजाक करके गया है या तंज। नाश्ता करके वो चला गया तो उसने अपनी तमाम चीज़ें जमा की, अपना ट्रंक तैयार किया, फिर खाना बनाकर रखा और कपड़े बदलकर घर से बाहर आ गई। सामने ही साजदा का घर था। उसने बेल बजाई और धड़कते दिल के साथ दरवाज़ा खुलने का इंतज़ार करने लगी। दरवाज़ा साजदा ने ही खोला था। अरे नसीब, तुम? वो खुश हो गई। आओ ना। वो उसे बड़े प्यार से अंदर ले गई। क्या हुआ, कुछ परेशान लगती हो? उन्होंने उसे बिठा के बगौर उसका चेहरा देखा। हाँ बाजी, उसने हथेलियां मसली। क्या हुआ? मेरा बेटा अच्छा नहीं पढ़ा रहा है क्या? टीचर की शिकायत लाई हो? वो हंसने लगी। साजिदा बाजी, आप मुझे मेरे गांव तक पहुंचा दें जी। उसने हंसे बगैर अपना मुद्दा बयान किया। क्यों? वो अचानक ही संजीदा हुई। क्या हुआ, लड़ाई हो गई? नहीं जी, लड़ना किससे है? नसीब से कौन लड़ सकता है? वो अफसरदा हुई। बस अब मैं अपने घर जाऊंगी। तुम्हारा घर तो यही है, और कौन सा घर है तुम्हारा? नहीं जी, खाली मकानों को घर थोड़ा ही कहते हैं। मैं बस अपने गांव जाऊंगी अब। उसे रोना आ गया। नसीब, बुरी बात है, ऐसे नहीं कहते। उन्होंने प्यार से उसे लिपटा लिया। मुझे बताओ क्या बात है? आंसू और हिचकियों के साथ उसने सारी बातें उन्हें कह सुनाई। मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं है बाजी। भला उनका क्या कसूर? दिल पर इंसान का जोर थोड़ा ही होता है। उन्हें जब मैं पसंद ही नहीं हूँ तो वो क्या कर सकते हैं? तुम तो कर सकती हो ना। मैं क्या कर सकती हूँ बाजी? उसने हैरानी से पूछा। तुम बिल्कुल वैसी ही बन सकती हो जैसा वो चाहे। उन्होंने समझाया। देखो नसीब, अभी ये जल्दबाजी में किया हुआ फैसला तुम्हें उसे दूर तो कर देगा, हमेशा के लिए। लेकिन बाद में तुम्हें अफसोस ज़रूर होगा। बाद में तुम्हें खुद पर हैरत होगी कि बस इतनी सी बात पर तुमने अपना घर उजाड़ दिया। और फिर इस तरह तुम्हारे चले जाने से तो उसके मसाइल बढ़ जाएंगे। सारे दोस्त उससे पूछेंगे, बातें बनाएंगे, और फिर तुम्हारी खाला वो तो मर जाएंगी इस सदमे से।
پھر میں کیا کروں؟ وہ گلوگیر لہجے میں بولی۔ ہمت کرو، صبر کرو اور کوشش کرو اس کی پسند کے مطابق ڈھلنے کی۔ تم گاؤں کی لڑکی ہو یہ میں مانتی ہوں، لیکن کتنے سال تک تم اپنے خول میں بند رہو گی؟ آخر کو یہاں زندگی گزارو گی، لوگوں سے ملو جلو گی تو تمام باتیں خود ہی سیکھ جاؤ گی۔ زیادہ سے زیادہ 2-3 سال اور بس، پھر کسی کو تم سے مل کر پتہ بھی نہیں چلے گا کہ تم کب کہاں سے آئی تھی۔ اور پھر گاؤں سے تعلق رکھنا تو کوئی باعث شرم بات نہیں ہے۔ تمہارا اخلاق، تمہارا حسن سلوک ہی کافی ہوگا لوگوں کو گرویدہ کرنے کے لیے۔ بس تم ہمت مت ہارنا، انسان سیکھنے پر آئے تو وہ کیا نہیں سیکھ لیتا۔ انہوں نے اپنی بات ختم کی تو خلاؤں میں گھورتی نصیبیں چونکی۔ باجی میں بن سکتی ہوں ایسی؟ تم خود ہی سوچو، بھلا کیا فرق ہے تم میں اور شہر کی کسی لڑکی میں، تعلیم اور رہن سہن کا؟ بس نا، اور اتنی سی باتیں بھلا کیا اہمیت رکھتی ہیں؟ تم بس کبھی احساس کمتری کا شکار مت ہونا۔ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں جلد ہی تم اپنے شوہر کا دل جیت لو گی۔ سچ ساجدہ باجی؟ وہ کھل اٹھی۔ میں ضرور کوشش کروں گی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ ارے بیٹھو تو، ابھی تو میں نے تم کو چائے بھی نہیں پلائی۔ چائے اب میں پلاؤں گی آپ کو، آپ نے میری مشکل آسان کر دی ہے۔ کتنی اچھی ہیں آپ۔ تم خود بہت اچھی ہو نا، اس لیے تمہیں سبھی اچھے لگتے ہیں۔ وہ ہنسی۔ اچھا باجی اب میں جاتی ہوں، حسن سے کہنا کہ میں نے پوری کتاب یاد کر لی ہے، اب مجھے دوسری کتاب لا دے۔ اچھا اچھا، وہ ہنسی۔ اسکول سے آئے گا تو بھیج دوں گی تمہارے ٹیچر کو۔ گھر آ کر اس کے دل کا بوجھ اور ذہنی پریشانی میں خاطر خواہ کمی ہو گئی تھی۔ ساجدہ کی باتوں نے اس کے اندر ایک نیا ولولہ اور نیا عزم پیدا کر دیا تھا۔ خواہ کچھ ہو جائے میں انہیں کبھی چھوڑ کر نہیں جاؤں گی، اس نے سوچا۔ ہاں بھلا کیا کہیں گے ان کے دوست کہ بیوی چھوڑ کر بھاگ گئی، اور پھر خالہ کیا سوچیں گی؟ اتنی پاگل ہوں میں، ان کے لیے اور پریشانیاں کھڑی کرنے جا رہی تھی۔ اب میں بالکل ویسی ہی بن جاؤں گی جیسی وہ چاہتے ہیں، اور انہیں کیسی لڑکیاں پسند ہیں، اس نے سوچا اور دیر تک سوچتی رہی۔ اور اچانک اس کے ذہن میں بجلی سی کوندی۔ ہاں وہ رشنا، اس کے ساتھ کیسا ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے، کتنے غور غور سے دیکھ رہے تھے اس کو، کتنی تعریفیں کر رہے تھے اس کی۔ پر مجھے تو ساڑی پہننا نہیں آتی، میرے تو بال بھی لمبے ہیں، کیا کرنا ہے اس گھاس پھوس کا؟ بس ذرا مجھے انگریزی آ جائے، اس نے سوچا اور مطمئن ہو کر کام میں لگ گئی۔ سوتے سوتے اس نے کروٹ لی اور پھر آنکھیں کھول دی۔ شام ڈھل رہی تھی، کتنی ہی دیر ہو گئی تھی اسے سوتے ہوئے۔ ایک جمائی لے کر وہ اٹھ گئی۔ آج تو ان کو چائے بھی نہیں دی، اس نے سوچا اور اٹھ کر باہر آ گئی۔ کچن کی طرف جاتے جاتے اچانک ہی وہ رک گئی۔ ڈرائنگ روم سے باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں، جانے کون آیا ہے؟ وہ سوچتی ہوئی ڈرائنگ روم تک آئی اور شاید حیدر کا دوست لیاقت تھا، دونوں باتیں کر رہے تھے۔ چلو جلدی سے چائے بنا لوں، وہ سوچ کر پلٹی اور پھر ٹھٹک گئی۔ اندر سے آتی آوازوں میں اس کا نام بھی شامل تھا۔ لیاقت، میں سوچ سوچ کر پاگل ہو جاؤں گا، میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا تھا یار، نصیبیں میرا آئیڈیل نہیں تھی، تو مجھے جانتا ہے یار۔ حیدر یار عقل سے کام لو، یا تو تم نے ایسا کرنا ہی نہیں تھا اور اب کیا ہے تو نبھاؤ بھی، بھلا بھابھی بیچاری کا اس میں کیا قصور؟ یہ سب مجھے بھی پتا ہے، وہ بے قصور ہے، مجھے بھی نظر آتی ہے، مگر دل کا کیا کروں؟ میرا ایک تصور تھا یار، ایک سوچ تھی، اور پھر لوگوں کی باتیں، دبی دبی مسکراہٹیں۔ گولی مارو لوگوں کو، کتنے دن لگیں گے بھابھی کو تبدیل کرنے میں؟ تم ان کو اعتماد دو، ان کی مدد کرو، دیکھنا وہ کتنی اچھی بیوی ثابت ہوں گی۔ مجھے لوگوں کی پہچان تم سے زیادہ ہے۔ اچھا چلو اب منہ مت بناؤ اور مجھے چائے پلواؤ اچھی سی۔ وہ جلدی سے مڑ کر کچن میں آ گئی۔ چند لمحوں بعد وہ بھی چلا آیا۔ سنو چائے بنا لو اچھی سی، لیاقت آیا ہے۔ اچھا ابھی لاتی ہوں، اس نے نظریں جھکائے جھکائے کہا۔ کتنا قیامت ہوتا ہے کبھی کبھی خود کو پرسکون رکھنا، اپنی سوچیں خواہ کیسی بھی ہوں، اتنی تکلیف نہیں دیتی۔ لیکن وہی بات، کسی کی زبان سے سن کر دل پر کتنے تیر چلتے ہیں، کاش کے کہنے والوں کو اس کا اندازہ ہوا کرے۔ چائے بنا کر وہ ڈرائنگ روم کے دروازے کے سامنے رکھ کر دروازہ بجا کر واپس کچن میں آ گئی۔ کھانا پکاتے ہوئے اس نے جان بوجھ کر چولہے کی آنچ تیز تر کر دی۔ گرمی میں خود کو جلانے سے اندر کا الاؤ کچھ کم لگ رہا تھا۔ تا دیر وہ سخت گرمی میں کھڑی بے وجہ ہی کام کرتی رہی، ساتھ ہی ساتھ خود سے کیا گیا عزم بھی دل میں دہرا رہی تھی۔ ہمت ہارنے کا ارادہ اس نے ملتوی کر دیا تھا۔ دوسرے دن تمام کاموں سے فارغ ہو کر وہ نہائی اور بال سکھا کر ساجدہ کے پاس چلی آئی۔ باجی مجھے ذرا بازار لے چلیں گی؟ کیوں، کیا لینا ہے؟ 2-3 چیزیں خریدنی ہیں، اور ہاں اور کیا، اور وہ بال کٹوانے ہیں، وہ آہستگی سے بولی۔ کیا؟ وہ چیخی۔ بال کٹواؤ گی؟ دماغ خراب ہے تمہارا؟ کیوں باجی کیا ہوا؟ آپ کے بال بھی تو چھوٹے ہی ہیں،
अरे तुम मेरे बाल तो देखो, 4 तो हैं गिनती के, और तुम्हारे बाल माशाअल्लाह इस कदर खूबसूरत हैं कि नजर नहीं हटती तुम्हारी चोटी से। इस कदर खूबसूरत बाल तो नसीब से ही मिलते हैं। असल में बाजी, जिसे अच्छे लगने चाहिए जब उसी को पसंद नहीं, तो क्या फायदा इस तारीफ का भी। बस मैं कटवाना चाहती हूँ। देखो नसीब, वो बेबस सी हो गई। खैर तुम्हारी मर्जी। हैरत होती है तुम्हारे शोहर पर। वो बुड़बुड़ा कर रह गई। ब्यूटी पार्लर में से उसने एल्बम में से वही स्टाइल पसंद किया जो रुशना के बालों का था। बस ऐसे बना दे मेरे बाल। वो तस्वीर देखकर खुशी से खिल उठी। देखिए बीबी, सोच लें काफी छोटे हो जाएंगे। कोई बात नहीं। वो मुतमईन होकर बैठ गई। कट कट कैंची चलने की आवाजें सुनती रही। हाय नसीब, साजदा बाजी ने फर्श पर बिखरे लंबे स्याह बाल देखकर दिल थाम लिया, मगर वो बेपरवाही से अपने शानों तक के बाल हिला हिलाकर आईने में देखती रही। वहां से वापसी पर उसने बाजार से एक साड़ी खरीदी। डीप रेड कलर की साड़ी पे गोल्डन फूल बने हुए थे, साथ ही मैचिंग की गोल्डन नाजुक सी सैंडल थी। घर आकर वो बेहद खुश थी। बिस्तर पर बिखरी चीजें देख ही रही थी कि बाहर गाड़ी का हॉर्न बजा। झटपट उसने सारी चीजें छुपाई, बड़ी सी चादर से सर ढांपा और बाहर आकर गेट खोला। गाड़ी से उतरते हैदर ने हैरत से उसे देखा। माथे तक ओढ़ी हुई चादर जो नीचे पैरों तक जा रही थी। कहीं जाना है? उसने उतर कर पूछा। नहीं तो ये बेडशीट क्यों ओढ़ रखी है? वो दुपट्टा नहीं मिल रहा था ना? वो बौखला गई। जल्दी में वो बिस्तर पर से ही चादर खींच लाई थी। दुपट्टा नहीं मिला तो बेडशीट ओढ़ ली। हैदर को उसकी दिमागी हालत पर शुबा गुजरा। उसे अजीब सी नजरों से घूरता हुआ वो कमरे में चला गया। उसने उसी हालत में बड़ी मुश्किलों से खाना गर्म किया और जल्दी से कमरे में रखकर बाहर निकल आई। काफी देर बाद जब उसे यकीन हो गया कि अब वो खाना खाकर सो चुका होगा, तब चुपके से वो अपने स्टोर नुमा कमरे में आ गई। चादर उतारकर बिस्तर पर बिछाई और साड़ी वाला डिब्बा निकाला। ब्लाउज और पेटीकोट पहनना तो आसान था, मगर साड़ी बांधने में उसके छक्के छूट गए। क्या मुसीबत है, इतनी लंबी को कितना लपेटते हैं आखिर। उसे गुस्सा आने लगा। काफी देर तक वो साड़ी से उलझती रही। आखिर जितनी लपेट सकती थी लपेट ली। फिर गर्दन में 2-3 बल देकर अटकाई और बैठकर सैंडल पहनने लगी। हाँ भला क्या फर्क है उस रुशना में और मुझ में। बड़ा कारनामा सरंजाम देकर उसने आईने के सामने खड़े होकर तंज से सोचा, बस इसकी साड़ी जरा सी अच्छी नहीं बंधी थी ना। मैं भी सीख लूंगी साजदा बाजी से, लेकिन चलूं कैसे? लंबी हील और सख्ती से लिपटी हुई साड़ी से उसका कदम बढ़ाना मुहाल हो गया। या अल्लाह, मैं तो फंस गई हूँ इसमें, उसने बेचारगी से सोचा। अचानक ही दरवाजा खुला और हैदर अंदर दाखिल हुआ। बात सुनो। उसके अल्फाज उसके मुंह में ही रह गए। बेहद हैरानगी से उसने सामने खड़ी नसीबे को देखा। नसीबे ने एक हल्की सी चीख मारी और भागकर बाथरूम की तरफ जाना चाहा, मगर लंबी हील और कदमों में लिपटी साड़ी ने उसकी एक न चलने दी और वो कटे हुए तने की तरह धड़ से फर्श पर गिरी। ये क्या हालत बना रखी है तुमने? उसे सहारा देकर उठाते हुए हैदर ने हैरत से कहा। तुम्हारे बाल, ओ गॉड, ये क्या किया तुमने? आप ही को तो पसंद है ना ऐसा बनना? बहुत शिद्दत से चोट लगी थी इसीलिए आंसू आ गए। मुझे मुझे पसंद है किसने कहा? वो अभी तक जैसे सदमे किसी हालत में था। वो आपकी दोस्त रुशना भी तो ऐसी ही है ना? उसने कोहनी सहलाई। रुशना? ला हौला वला कुव्वत। वो झिंझलाया। तुम्हें किसने कहा वो परकटी हीरोइन मुझे पसंद है? वो खुद ही हंस हंस कर बातें कर रहे थे उससे। उसे रोना आने लगा। वो तो उसे जलाने के लिए बड़ा नाज है उसे खुद पर। नफरत है मुझे उस बेकिरदार औरत से। और तुम उस जैसी बनना चाहती हो। तुमने इस कदर हसीन बाल कटवा दिए पूछे बगैर। नाकाबिले बर्दाश्त गुस्से की वजह से उसने हल्का सा थप्पड़ उसके गाल पर जड़ दिया। वो रोने लगी। मैं पसंद नहीं हूं ना आपको। मुझसे नफरत करते हैं आप। मुझे छोड़ देना चाहते हैं, लेकिन मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। मैं साथ रहना चाहती हूँ आपके। मैं बिल्कुल वैसी बन जाऊंगी जैसा आप चाहेंगे। मैं हर काम कर सकती हूँ आपकी खुशी के लिए। अच्छा? वो बगौर उसे देखने लगा। मसलन क्या क्या कर सकती हो? जो आप कहें, मुझे हर काम आता है। वो बड़े मान से बोली। अच्छा? वो हंस दिया। रसगुल्ले बनाने आते हैं? हैं नहीं जी, वो तो नहीं आते। ये भी कोई काम हुआ? अच्छा, वो सोचने लगा। हाँ, टाई की नॉट बनाना आती है? नहीं जी, वो तो मुश्किल है। हाँ, मुश्किल तो है। खैर चलो कोई बात नहीं। उसने बेसाख्ता हंसी छुपाई। कोट तो सीना आता होगा? कोट? नहीं जी, ऐसे कपड़े तो सीने नहीं आते। उसने शर्मिंदगी से सर झुका लिया। मुझे तो वाकई कुछ नहीं आता। नहीं, अब ऐसी भी बात नहीं है। रोना तो आता है, चुप कर बातें सुनना भी आती हैं, दूध रखने के बहाने जासूसी करना भी आती है। इतने काम तो आते हैं।
اور اب تو انگریزی بولنا بھی آ گئی ہے۔ وہ شرمندگی سے لال چہرہ لیے سینڈلیں اتارنے لگی۔ پھر اس نے سر اٹھایا۔ آپ چھوڑ دیں گے مجھے؟ وہ کچھ دیر اس کی آس و نراس میں ڈوبی آنکھوں میں جھانکتا رہا، پھر اٹھ کر اس کے پاس آ بیٹھا۔ اصل میں بات یہ ہے مسز نصیب حیدر کہ مثل مشہور ہے کہ دل آنا ہو تو کسی گدھی پر بھی آ جاتا ہے، اور ابھی ابھی مجھ پر انکشاف ہوا ہے کہ میرا دل تم پر آ گیا ہے، تم ایسی گدھی پر جو میرے لیے دنیا کا ہر کام کر لینے کا عزم رکھتی ہے۔ اس لیے میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ آپ مجھے نہیں چھوڑیں گے نا؟ وہ خوشی سے دیوانی ہو گئی۔ اب لگتی ہوں نا میں آپ کو؟ کیا لگتی ہو؟ وہ حیران ہوا۔ وہی گڈ، وہ شرما کر بولی۔ گڈ؟ وہ حیران ہوا، پھر ہنس دیا۔ گڈ نہیں بلکہ ویری گڈ۔ اور اس کی ہنسی میں شامل ہوتی ہوئی نصیبے کو لگا جیسے اس کے نصیب کا ہر دروازہ کھل گیا ہو اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چاروں طرف سے آ رہی ہوں۔ اگر آپ کو یہ ناول پسند آیا ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا، اور چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیجیے گا۔